अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं रोहिला ख़ान का लेकर आई हूँ इज़हार की हाजत है, जो कि बहुत प्यारा नावल है और इंशाल्लाह आपको पसंद आएगा। मगर आगे बढ़ने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो काइंडली मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें, कमेंट कर दें, शेयर कर दें। चलिए आइए शुरू करते हैं फिर। वो उसके सामने बच्चों की तरह रोए जा रही थी और वो बड़े मज़े से बेड पर औंधी लेटी कार्टून फिल्म से लुत्फ़ अंदोज़ हो रही थी। कौन सा गज़ब कर दिया था मैंने? ज़रा सी किताब ही तो ली थी। ए नाजी, सुन रही हो ना? हाँ नहीं तो इतनी जोर से डांट दिया। इतना कहकर वो फिर अपना रोने का कोर्स मुकम्मल करने लगी। हाँ तुम क्यों बोलोगी भाई, तुम्हारा तो भाई है ना, इतनी जोर से डांटते हैं। उससे फिर से सदा लगाई, लेकिन नाजी के कान पर जूं भी ना रेंगी और वो खुद ही अपने ऊपर तरस खाकर जोर से आंखें मेज मेज कर फिर शुरू हो गई। वैसे भी तकलीफ के वक्त इंसान को अपनी माँ ही याद आती है, सो उसे भी अपनी माँ अम्मी की याद बड़ी शिद्दत से सता रही थी। हालांकि सफिया बेगम पहली ही मंजिल पर अपने कमरे में मुकीद बड़े आराम से एसी की ठंडी हवाओं में नींद के मजे ले रही थी, लेकिन दूरी तो दूरी ही कहलाती है। तकरीबन 15 मिनट बाद फिल्म खत्म हुई तो नाजी बीबी ने टीवी ऑफ किया और उसकी जानिब रुख किया। अब तक उसके आंसू भी खुश्क हो चुके थे और वो खुद भी खासी पुरसकून नजर आ रही थी, गोया वो मौसम काफी बेहतर हो चुका था। हाँ तो तुम क्या कह रही थी? उसने तकिए के नीचे छुपी चुंगम निकाली और उसका रैपर उतार कर निहायत बदतमीजी से बेड पर ही फेंक दिया। तुम्हें इससे मतलब कि मैं मरूं या जीऊं? वो जले भुने अंदाज में बोली तो बेसाहता नाजी की हंसी हंसी छूट गई। इस वक्त जाकर आईने में अपनी शक्ल तो मुलाहिजा फरमाइए, बिल्कुल अहमक लग रही हो। हाँ मैं अहमक ही हूँ, और वो तुम्हारे लंबू भैया ही तो दुनिया जहाँ के अक्लमंद हैं। वो कुछ और सुलग उठी। वैसे कह तो ठीक रही हो, साल में 12 महीने होते हैं और इन 12 महीनों में कोई बमुश्किल 10-12 बातें ही तुम्हारी ठीक होती हैं, वरना तो। उसे चुंगम अपने मुंह में डालते हुए शरारती अंदाज में उसकी जानिब देखा। ठीक है तो मैं चलती हूँ, अब तुम मुझे देखना। वो हंसी जज्बाती अंदाज में उठी। अरे अरे निशा जान, तुम तो माइंड करने लगी। वो उसे पकड़ने को बढ़ी, लेकिन उसका अंदाज खासा जा रेहाना था। मैं तुमसे इतनी देर से बकवास ही तो कर रही थी ना, लेकिन तुम्हें तो फिल्म देखने से फुर्सत ही ना थी। उसकी बड़ी बड़ी आंखों में फिर से आंसू चमकने लगे थे। मैं तो तुम्हें तंग कर रही थी, वरना मेरे पास इतनी प्यारी सी निशा के लिए फुर्सत ही फुर्सत है। अब अब मूड ना खराब करो और शराफत से टिक जाओ। उसने कंधों पर से पकड़कर उसे बेड पर धकेला। तुम क्यों भैया के मुंह लगती हो? तुम्हें पता तो है उनकी आदत का, एकदम चिड़चिड़े हैं। और हम हैं नरम खू तो हसीना जी, आप हमसे गुफ्तो शनीद कर सकती हैं। वो सीने पर हाथ रख कर उसके सामने झुकी तो उसके लबों पर धीमी सी मुस्कुराहट बिखर गई। नाजी तुम तो बहुत अच्छी हो, मैं तुमसे पूछे बगैर ही तुम्हारे ड्रेसेस तक इस्तेमाल कर लेती हूँ, लेकिन उनकी इतनी सी चीज़ को उनकी बगैर इजाज़त के छू भी लूँ तो वो इतना नाराज़ होते हैं कि बस। उसे उसके मुस्कुराते चेहरे पर न जाने कहाँ से इतनी सोची उमड़ आई थी। नाजी उसके बारे में मुतफक्किर हो गई। तुम इतना सीरियस क्यों ले रही हो? वो उसके बराबर ही बैठ गई और प्यार से अपनी बाहें उसके गले में डाल दी। मैं तो सीरियस नहीं ले रही, मुझे कौन सी उनकी परवाह है, बड़े आए कहीं से। यकलख्त उसके चेहरे पर वही बेफिक्री दौड़ गई। वहीं से ना, नाजी ने मुस्कुरा कर कहा और वो दोनों खिलखिलाकर हंस पड़ी। 200 गज के इस 2 मंजिला घर में वाजिद अली और अहमद अली अपनी माँ और बीवी बच्चों के हमरा खुशगवार जिंदगी गुजार रहे थे। उनकी अम्मा ने बाप का साया सर से हटते ही अपनी मोहब्बत की घनी छाँव दोनों बेटों पर कुछ इस तरह से की कि बचपन से लेकर बुढ़ापे तक दोनों एक दूसरे से जुड़े रहे। ये उनका प्यार और इत्तेफाक ही था जिसने दो मुख्तलिफ घरों से आने वाली बहुओं के दरमियान भी इस रिश्ते को इस्तवार रखा। काशान और नाजिया कहने को तो बड़े भाई वाजिद अली की औलाद थे, लेकिन वो आंखों का तारा अहमद अली के थे। नाजिया की जो बात बड़ी अम्मी ना मानती, वो छोटी अम्मी के जरिए मनवा लेती थी। यही आपस के मजबूती से बंधे प्यार के रिश्ते थे, जिसकी बिना पर निशा के पैदा होते ही उसे काशान के लिए मांग लिया गया। अहमद अली अब भी कभी दिल मुसविस कर रह जाते कि अगर उनके यहाँ भी एक बेटा और होता तो वो नाजिया को उसके लिए मांग लेते, लेकिन कुदरत के कामों में भला कौन दखल दे सकता है। बस यही सोचकर वो अपने आप को तसल्ली देते। तीनों बच्चे अपनी दादी जान से खास लगाव रखते थे। अब भी कभी निशा और नाजिया उनके वजूद से चिमटी, उनके बचपन के ज़माने की बातें सुनती या अलिफ लैलवी कहानियाँ जो अब भी उन्हें हकीकत ही लगती। दादी जान, आपका ज़माना बड़ा अच्छा था ना?
نہ ٹی وی نہ VCR، آپ لوگ کتنے مزے سے ایک دوسرے کے کام کرتی ہوں گی، اور آپ کو کالج بھی نہیں جانا پڑتا ہوگا۔ ناجی پڑھائی کے معاملے میں خاصی کمزور تھی۔ ہاں بیٹا، دن بھر کام کاج میں مصروف رہتے اور بعد وقت گزرنے کا احساس تک نہ ہوتا، لیکن بیٹا سب باتیں اپنے اپنے زمانے کے لحاظ سے ہی اچھی لگتی ہیں۔ پڑھتے تو ہم بھی تھے۔ ہمارے اسکول جانے کے لیے ڈولیوں کا انتظام ہوتا تھا جن پر پردہ پڑا ہوتا تھا۔ مجال تھی کہ کسی کمہار کی نگاہ ڈولی کے اندر پڑے تو وہ تو ڈولی صحن میں رکھ کر گھر سے باہر چلے جاتے تھے۔ جب لڑکیاں بالیاں ڈولی میں بیٹھ جاتی تو کمہار باہر سے آواز لگاتے کہ بیٹھ گئی بی بی۔ پھر جب لڑکیوں کی طرف سے جواب ملتا تو تب وہ صحن میں داخل ہوتے اور ڈولی اٹھاتے۔ ہائے دادی جان، ڈولی میں جھولتے ہوئے کتنا مزہ آتا ہوگا نا، نیشا سوچتے ہوئے بولی۔ اگر تم ہوتی دادی جان کی جگہ تو کئی بار ڈولی سے لڑک کر باہر گر چکی ہوتی۔ نیشا نے چونک کر دیکھا۔ کاشان کے ہاتھ میں دادی جان کے ہاتھ تھے، وہی ہاتھوں آنکھوں میں تذہیق کی جھلک، وہی اکڑ، وہی غرور۔ اس کا چہرہ بھوج سا گیا۔ ارے واہ، کیوں گرتی میری بچی؟ دادی جان نے اس کے بالوں پر شفقت سے ہاتھ پھیرا۔ دادی جان، آپ کو نہیں پتا، ان لوگوں کی حرکتیں ہنسی اوٹ پٹانگ قسم کی ہیں۔ اس کے لب مسکرا رہے تھے۔ اچھا، تو ہماری حرکتیں اوٹ پٹانگ ہوتی ہیں اور آپ تو جیسے ایک دم پرفیکٹ ہیں۔ تم آرٹس کی اسٹوڈنٹس تھوڑی سی ادھر سے کریک ہوتی ہو۔ اس کی انگلی کا اشارہ دماغ کی جانب تھا، آنکھوں میں وہی مسکراہٹ تھی۔ اور آپ انجینئرنگ کے سارے کمالات کے ماہر ہیں، تبھی ساری رات پڑھتے رہتے ہیں، تب کہیں جا کر مشکل سے پاس ہوتے ہیں، اور ہم صرف 12 بجے تک سٹڈیز کرتے ہیں، وہ بھی ایگزام کے زمانے میں، اور دیکھیے کیا شاندار رزلٹ لاتے ہیں۔ کیوں نیشا؟ ناجی نے بھی کمر باندھ لی تھی۔ وہ مقابلے پر اتر آئی تھی، حالانکہ اس کا رزلٹ تو ہمیشہ ایسا ہوتا کہ کئی دنوں تک تایابہ سے جھاڑ سننی پڑتی۔ ان سے کیا پوچھتی ہو، انہیں ویسے بھی سوائے ہنسنے اور رونے کے اور کچھ نہیں آتا۔ اسے براہ راست اس پر وار کیا۔ ارے آپ تو شروع ہی ہو گئے، بیچاری اتنی اچھی تو ہے، معصوم سی۔ ناجی نے اس کے لیے راہ ہموار کی۔ معصوم سی؟ اف توبہ، دادی جان روتی شکل ہے یہ پوری، ذرا سا کچھ کہہ دیا تو بس آنکھوں سے برسات شروع۔ اس کے اس وار کا واقعی اس پر اثر ہوا اور اس کی آنکھیں بھیگ گئیں۔ یہ دیکھیے، اب وہ اس کا مذاق اڑانے پر اتر آیا تھا۔ جا بیٹا، تو جا کر اپنی پڑھائی کر، خواہ میں بچی کے پیچھے ہی پڑ گیا۔ دادی جان حالات کی نزاکت کو سمجھ چکی تھی، اس نے بھی ان کا ریڈ سگنل پا کر بھاگنے میں ہی عافیت سمجھی، اور پھر واقعی برسات شروع ہو گئی تھی۔ سمجھ میں نہیں آتا کہ تم لوگوں کا بچپنا کب ختم ہوگا، دادی جان منہ ہی منہ میں بڑبڑائی۔ اس کا کالج میں نیا ایڈمیشن ہوا تھا، تبھی اکیلی کھڑی تھی۔ اسے یوں کوریڈور میں تنہا دیکھ کر ناجیہ اس کی جانب بڑھی اور تھوڑی ہی دیر میں ان دونوں کے درمیان اچھی خاصی دوستی ہو گئی۔ نیشا، ان سے ملو، یہ نریمان ہے۔ وہ لائبریری میں بیٹھی کتاب سے پوائنٹس اتار رہی تھی۔ اور یہ نیشا ہے تمہاری کزن۔ وہ ہنسی، بے تکلفی سے اسے مخاطب تھی۔ سانولی سلونی رنگت پر اس کے تیکھے نقوش کسی دل والے کو گھائل کر دینے کے لیے کافی تھے۔ آپ کا ٹرانسفر کس کالج سے ہوا ہے؟ ارے یار، یہ آپ جناب کا چکر چھوڑو اور تم سے مخاطب کرو، میں ان فارمیلٹیز سے نہیں پڑتی۔ اس نے نیشا کو ٹوک دیا تو وہ خجل سی ہو گئی۔ نیشا، نریمان بہت اچھی لڑکی ہے۔ ناجیہ نے بڑی محبت سے اس کا ہاتھ تھاما ہوا تھا۔ اس لیے کہ تم خود بہت اچھی ہو ناجیہ۔ اس کے انداز میں ایک ادائے دل بھری تھی۔ چلو نیشا، کینٹین چلتے ہیں۔ نہیں ناجی، ابھی کچھ کام باقی ہے، تم لوگ چلی جاؤ۔ وہ پھر کتاب پر جھک گئی۔ چلو ہم دونوں چلتے ہیں۔ نریمان نے ناجیہ کا ہاتھ گھسیٹا اور نہ چاہتے ہوئے بھی ناجیہ اس کے ہمراہ چل دی۔ اس کے بعد سارے راستے ان دونوں میں بحث ہوتی رہی کہ نریمان سے دوستی رکھنی چاہیے یا نہیں۔ ناجیہ تو مکمل طور پر اس کے حق میں تھی، جبکہ نیشا نے ویٹو کا حق استعمال کیا تھا۔ مجھے تو وہ لڑکی بالکل اچھی نہیں لگی۔ یونیفارم دیکھا تھا اس کا، اتنا چست تھا کہ جیسے پہننے کے بعد سلوایا ہو۔ او ہو یار، آج کل ویسے بھی اس کا فیشن ہے۔ تو کالج میں وہ کس کو اپنے فیشن دکھانے آتی تھی، لیکن مجھے وہ بالکل اچھی نہیں لگی۔ اس کے سٹائل بھی مجھے عجیب سے لگے۔ تمہیں تو ایسے ہی شک ہو رہا ہے، اتنی تو اچھی ہے، بس ذرا فیشن کی ماری ہے۔ خیر، اگر وہ تمہیں پسند ہے تو پھر مجھے کیا اعتراض ہو سکتا ہے، لیکن پھر بھی ہمارے گروپ میں ایسی کوئی لڑکی نہیں ہے۔ نیشا کو تو پہلی نظر میں ہی وہ اچھی نہیں لگی تھی۔ ایک تو ہم لوگوں میں یہ بہت بڑی برائی ہے کہ اپنے ہی محور کے گرد گھومتے رہتے ہیں، کبھی محور سے نکلنے کی اس سے باہر جھانکنے کی کوشش ہی نہیں کرتے۔ ناجیہ کے چہرے پر ناگواری کے تاثرات ابھر آئے۔ او ہو، تو کہہ تو رہی ہوں کہ کس نے منع کیا ہے نریمان سے دوستی کرنے کو، اور آپ جناب ہیں کہ محور اور گرد و پیش کے لے کر بیٹھ گئی۔ اب اپنا منہ ٹھیک کر لو۔
اس لیے کہ شام کو فیروز پھپھو کے گھر بھی جانا ہے۔ ان کے ہینڈسم سے بیٹے کی اعلیٰ ڈگری حاصل کرنے کی خوشی میں ایک گرینڈ پارٹی کا انتظام کیا گیا ہے، جس میں خاص طور پر ماں بدولت اور ماں بدولت کی ادنا سی کنیز کو بطور خاص انوائٹ کیا گیا ہے۔ نیشا کے چہرے پر شرارتی مسکراہٹ کھیل رہی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ فیروز پھپھو کے بیٹے رحمان کے ذکر پر ناجیہ کا موڈ خود بہت ٹھیک ہو جائے گا، اس لیے کہ فیروز پھپھو اپنے بیٹے کے لیے ناجیہ کے رشتے کا ارادہ پہلے ہی ظاہر کر چکی تھی۔ اور ایسا ہی ہوا، ناجیہ کے چہرے پر حیا کی لالی پھیل گئی تھی۔ ارے واہ، ادھر تو معاملہ ہی الٹ گیا۔ محترمہ، ابھی تو صرف پھپھو نے اپنے بیٹے کی تعلیم کی خوشی میں پارٹی دی ہے، دعوت ولیمہ نہیں دیا ہے، جو آپ یوں سرخ گلاب کی طرح کھلی جا رہی ہیں۔ نیشا کی بچی فضول میں ادھر ادھر کی ہانکے جاتی ہے۔ وہ بیچاری شرمندہ ہو گئی۔ کیا مشرقی شرم و حیا ہے! واہ واہ، آج کل کے زمانے میں ایسی شرم و حیا کہاں دیکھنے کو ملتی ہے۔ ارے کہاں ہے رحمان بھائی، ذرا آ کر یہ حسین نظارہ تو دیکھ لیں، وہ بآواز بلند اپنی رو میں بولے جا رہی تھی۔ ارے نیشا کی بچی، اگر امی ابو نے سن لیا تو؟ ناجیہ نے اس کے منہ پر اپنا ہاتھ رکھ کر اس کا لاؤڈ سپیکر بند کرنے کی ناکام کوشش کی۔ سن لیا تو کیا ہوا؟ جب پیار کیا تو ڈرنا کیا؟ جب پیار کیا تو ڈرنا کیا؟ اس کا انداز کچھ شرارتی سا تھا۔ نیشا، تمہیں تو بالکل شرم نہیں آتی؟ وہ اسے ہار مان چکی تھی۔ جی ہاں، میں نے بے شرمی کا پورا کورس کر رکھا ہے، اگر آپ کہیں تو آپ کو بھی اپنے کورس میں شامل کر لوں۔ وہ بہت موڈ میں آ چکی تھی۔ جی نہیں، آپ خود ہی اپنے کورس سے مستفید ہوتی رہیے، انشاءاللہ کبھی نہ کبھی تو افاقہ ہو ہی جائے گا۔ وہ کچھ جل کر بولی۔ افاقہ تو ہوتا رہتا ہے۔ اچھا، تبھی کاشان بھائی کے سامنے آپ کی جان جاتی ہے، اس لیے کہ وہ آپ کو لفٹ ہی نہیں کراتے۔ ارے وہ مجھے کیا لفٹ کرائیں گے؟ ماں بدولت خود ہی انہیں لفٹ نہیں کراتی۔ وہ ذرا اکڑ رہی تھی اور ناجیہ اب اس کی اس حالت سے محظوظ ہو رہی تھی۔ تبھی ان کی ذرا سی ڈانٹ پر آنسوؤں کا سمندر بہا دیا جاتا ہے۔ ویسے آپس کی بات ہے ڈیئر، اپنے بھیا ذرا سی بھی رومانٹک نہیں۔ وہ مذاق میں اپنے دل کا سچ اگل رہی تھی۔ ارے تمہیں کیسے پتا؟ یہ تو مجھے پتا ہے نا کہ وہ کتنے رومانٹک ہیں۔ ابھی پرسوں کی بات ہے کہ میں گلاب کے پودے سے ایک خوبصورت سا پھول توڑ رہی تھی کہ اتنے میں وہ میرے پیچھے سے وہ آ گئے اور انہوں نے بڑے بڑے پیار پریم سے مجھے پکارا۔ میں نے پلٹ کر دیکھا تو ڈیئر وہ رومانس میں پورے ڈوبے ہوئے کھڑے تھے۔ وہ خواب کسی کیفیت میں تھی اور اوپر چھت سے میں یعنی ادنا کنیز موتیا کے پودے کو پانی دے رہی تھی، اس لیے کہ ہمارے گھر میں گلاب کے پودے سرے سے ہیں ہی نہیں۔ ناجیہ نے اس کے خوبصورت سین کا بیڑا غرق کر دیا تھا۔ اوہو، یہ تو مجھے بھی پتا ہے کہ ہمارے گھر میں گلاب ہے ہی نہیں، وہ زج ہو کر بولی۔ تو پھر تم نے جاگتے میں یہ خواب کیسے دیکھ لیا؟ ارے میری جان، تمہارے ساتھ یہ ہونا ہے کہ بھیا کی تو تعلیم ختم ہونے والی ہے، بس ایسے ہی وہ نوکری پر لگے تم دلہن بن کر نچلی منزل میں شفٹ ہو جاؤ گی۔ رہ گئی تمہاری ایجوکیشن تو تم اور تمہارا ککو ایک ساتھ ہی ایگزام دے دینا۔ ناجیہ نے ایک دم ہی اس کی پریم کہانی کا قصہ پاک کر دیا۔ لیکن ڈیئر، یہ ککو کون ہے؟ وہ ٹھوڈی پر انگلی رکھے سوچ میں گم ہو گئی۔ میرا بھتیجا، وہ زیر لب مسکرائی۔ تمہارا بھتیجا؟ لیکن تمہارا تو… اوہ، ناجیہ کی بچی! اس کے شرارتی انداز نے اسے سب کچھ سمجھا دیا تھا۔ وہ اسے پکڑنے کے لیے اس کے پیچھے دوڑی، لیکن ناجیہ ہانسی برق رفتار تھی۔ وہ زن سے کمرے سے نکل کر یہ جا اور وہ جا۔ البتہ نیشا اپنے اوپر قابو نہ رکھ سکی اور سامنے سے آتے ہوئے کاشان سے بری طرح ٹکرا گئی۔ اسے تو دن میں ہی تارے نظر آ گئے۔ سر بری طرح چکرا رہا تھا۔ اسے دونوں ہاتھوں سے اپنا سر تھام لیا۔ دیکھ کر نہیں چلتی، ہر وقت بچوں کی طرح ہنگامہ برپا کیے رہتی ہو، انتہائی فضول لڑکی ہو تم۔ وہ ہنسا، غضبناک ہو رہا تھا۔ اس ٹکراؤ کی وجہ سے اس کے ہاتھ سے کمپیوٹر ڈسک زمین پر گر کر ٹوٹ چکی تھی۔ وہ کاشان بھائی، ناجیہ، وہ منمنائی۔ پتہ نہیں کیا مصیبت ہے۔ وہ کچھ سنے بنا ہی ڈسک کے ٹکڑے جمع کرنے زمین پر جھک گیا۔ شرمندگی اور بے عزتی کے ملے جلے جذبات سے اس کی عجیب کیفیت تھی۔ وہ بت کی طرح اپنا سر تھامے کھڑی تھی۔ اس کی آنکھوں میں نمی اتر آئی تھی، شاید تکلیف کی شدت سے یا اس کے زہر آلود جملوں کے رد عمل کے طور پر۔ ڈسک کے ٹکڑے جمع کر کے وہ سیدھا کھڑا ہوا۔ اب کھڑی منہ کیا دیکھ رہی ہو؟ ویسے کوشش یہ کیا کرو کہ میرے راستے میں نہ ہی آیا کرو، اس لیے کہ تمہیں تو طوفان بدتمیزی مچانے کی خاصی پریکٹس ہے۔ اس کی قہر آلود نگاہوں سے اس کا دل پانی ہی ہو گیا اور وہ تیزی سے زینہ اتر گئی۔ اف خدایا، کتنی بے عزتی کی ہے اسے میری۔ وہ اپنے بیڈ پر دراز اپنا تکیہ آنسوں سے بھگو رہی تھی۔ ٹھیک تو کہتی ہے ناجیہ اس کے بارے میں، وہ ہے ہی اتنا کٹھور، لیکن کیوں ہے وہ ایسا؟ کیوں کرتا ہے ایسا سلوک وہ میرے ساتھ؟ وہ خود اپنے آپ سے سوال جواب کر رہی تھی۔ کیا میں اسے اس حد تک ناپسند ہوں کہ وہ میرا اپنے راستے میں آنا بھی پسند نہیں کرتا؟ کیوں کرتا ہے اتنی انسلٹ وہ میری؟
निशा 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 बेटा, भाई तुम्हारे कपड़े दर्जी के यहाँ से आ गए, तुम जरा चेक कर लो, वरना फिर वही झकझक। एक तो दर्जियों के नखरे बहुत बढ़ गए हैं। अम्मी ने कमरे में दाखिल होते ही अपनी कहानी शुरू कर दी, इसीलिए वो उसका आंसुओं से तर चेहरा ना देख सकी। उसे जल्दी से दुपट्टे से अपना मुंह रगड़ डाला, लेकिन उसकी आंखों में पहली सुर्खी उसके अंदर के दर्द की गुमाजी कर रही थी। नाजिया अपने कपड़ों को का सुनकर फौरन दौड़ी दौड़ी आई। उसे शाम को सज धज कर फिरोज फिरोज फिरोजा पुप्पो के घर पहुंचने की धुन सवार थी। निशा, सच बताओ ये कलर मुझ पर सूट कर रहा है ना, वरना वही ऑफ वाइट कढ़ाई वाला सूट पहन लूं जो मैंने कॉलेज के मिलाद में पहना था। वो नया सिला सिलाया सूट अपने से लगाए आईने के सामने अपना जायजा ले रही थी। अच्छा लग रहा है ये। उसे एक उचटती नजर उस पर डाली और फिर अपनी उंगलियां मरोड़ने लगी। इतना तो अच्छा नहीं लग रहा, लेकिन तुम कह रही हो तो ठीक है डियर। अरे ये तुम्हारा मुंह क्यों लटका हुआ है? वो उसकी जानिब बुढ़ी, उसकी आंखें कोई और ही कहानी सुना रही थी। कुछ नहीं, ठीक हूं मैं। उसकी निगाहें आंसुओं के बोझ से झुकी जा रही थी। ठीक तो नहीं हो, वो उसके नजदीक आकर उसका बोझ जायजा लेते हुए बोली। मैं जानती हूँ, फिर तुम्हारा भैया से झगड़ा हुआ है, उन्होंने तुम्हें डांटा होगा। और अभी उसका जुमला अधूरा ही था कि उसके नैन बरस पड़े। निशा डियर, मैं सॉरी करती हूँ उनकी तरफ से। आखिर तुम कब तक उनकी वजह से शर्मिंदा होती रहोगी? मैं अम्मी से बात करूंगी, भैया के मिजाज कुछ ज्यादा ही बिगड़ गए हैं। मुझे तो लगता है कि जैसे हमारे बड़ों ने हमारे लिए बचपन में जो फैसला किया था वो गलत है। उसका दिल कटे जा रहा था। ये तुम क्या कह रही हो? तुम तो जानती ही हो कि भैया अपनी स्टडीज के बारे में खासे सीरियस हैं, और फिर उनके सेमेस्टर होने वाले हैं। वैसे भी वो अपनी स्टडीज की वजह से खासे अपसेट रहते हैं। वो मुझसे कब सीधे मुंह बात करते हैं, और दादी चचा और छोटी अम्मी के अलावा वो अम्मी अब्बू तक से ज्यादा बात नहीं करते। बिल्कुल मेहमानों की तरह रहते हैं। अब तुम ये बताओ, क्या बचपन में वो ऐसे थे? हाँ, बचपन में तो ऐसे नहीं थे। उसको अभी अच्छी तरह याद था कि बचपन में वो नाजिया और उसे लेकर साइकिल पर सैर कराया करता था। वो साइकिल पर बैठने से डरती थी, तो वो उसे अपने आगे बिठाया करता था ताकि वो खौफजदा ना हो। वो दिन में भी वो दिन भी कितने सुहाने थे जब कड़ी धूप में वो तीनों बराबर वाले अंकल के घर केरियां तोड़ने चुपके से निकला करते थे। वो इन दोनों की ऐसे रखवाली करता था जैसे उन दोनों का मुहाफिज हो। लेकिन जवानी ने उसके रवैये में बहुत तब्दीली पैदा कर दी थी। या वो उसका मोहतात रवैया था जो वो उससे खिंचा रहता था, लेकिन उसकी जुबान की तलखी उसके दिल में बबूल के कांटे की तरह चुभती थी, और अब तो वो काट खाने को दौड़ता था। निशा, ऐसा फिर कभी ना कहना, वरना सबको बहुत अफसोस होगा। नाजिया का अंदाज समझाने का था। नाजिया, मैं तो बहुत कोशिश करती हूँ, लेकिन क्या करूँ, शक का जहर कभी कभी डसने लगता है। वक्त के साथ साथ शक भी दूर हो जाएगा। अब अपने आंसू पोंछो और शाम की तैयारी करो। क्या पार्टी में नहीं नहीं जाना? उसे मोहब्बत से उसके गाल थपथपाए। वो आईने के सामने खड़ी अपना जायजा ले रही थी कि नाजिया टपक पड़ी। अरे वाह, आप तो क़यामत ढा रही हैं। उसे सताइश भरी निगाहों से उसका जायजा लिया। अच्छा, आप मक्खन ना लगाओ, वैसे ये सूट तुम पर बहुत जच रहा है। रहमान भाई के अलावा अगर किसी और की नजरें अनायत हो गई तो डियर मुश्किल हो जाएगी तयाबू के लिए। एक अनार और दो बीमार। अच्छा, आप फजूल बातें ना करो और जल्दी से मुझे अपनी सिल्वर ज्वेलरी दो। वैसे एक बात इतलान अर्ज कर दूं कि काशान भाई फिलहाल नहीं जा रहे। वो ज्वेलरी लेने अपनी अलमारी की तरफ की जानिब मुड़ी। तो मुझे क्यों बता रही हो? इतना कुछ उससे सुन लेने के बाद भी उसका पागल दिल एकदम भुसा गया। कभी कभी उसे अपने आप पर गुस्सा भी आता कि वो उसके लिए मरे जाती है और वो हर जाए अकड़े जाता है, तो फिर वो उसकी तरह क्यों नहीं हो जाती। लेकिन शायद ऊपर वाले ने उसका वजूद ही मोम से बनाया था, जो यूं बात बबात पिघल जाता था। पार्टी में भी उसका दिल नहीं लग रहा था। अलबत्ता नाजिया साहिबा हंसी चहक रही थी। फिरोजा फुप्पो तो उस पर सदके वारी हुई जा रही थी। वो फिरोजा फुप्पो के वसी लॉन के एक नस्बतन सुनसान गोशे में जाकर बैठ गई। काश वो जालिम एक नज़र देख लेता तो क्या हो जाता। मेरा दिल क्यों चाह रहा है कि वो मुझे देखता, मेरी तारीफ करता। अब मैं इतनी बुरी भी नहीं हूँ, फिर वो कुछ क्यों नहीं बोलता। ये अमीक दरार हमारे बीच क्यों बढ़ती जा रही है? वो उलझ रही थी, अपने आप से लड़ रही थी। निशा, देखो तो कौन आया है। नाजिया की आवाज़ ने उसके अंदर उभरने वाले तूफान को रोक दिया। नरीमान को अपने सामने देखकर वो लम्हा भर के लिए हैरान रह गई। ये वही लड़की थी जिससे आसू भाई उसकी मुलाकात हुई थी।
दोपहर को नाजिया से उसके लिए बहस हुई थी और अब वो फिर उसके सामने मौजूद थी। व्हाट अ सरप्राइज, आप यहाँ? निशा ने जबरदस्ती अपने चेहरे पर मुस्कुराहट सजाई। दरअसल हम इस मोहल्ले में नए शिफ्ट हुए हैं, ये बराबर वाला घर हमारा ही है, और ये तुमने फिर आप जनाब का तकल्लुफ शुरू कर दिया, नरीमान ने कहा। सॉरी, दरअसल मुझे आदत नहीं है नए लोगों से इतनी जल्दी बेतकल्लुफ होने की, और हम में एक यही खूबी है कि हम बहुत जल्द बेतकल्लुफ हो जाते हैं। मेरा ख्याल है कि ये अच्छी आदत है, क्यों नाजिया? हाँ और क्या। और निशा, ये तुम अकेले कोने में मुंह लटका कर बैठी हो, इधर सब तुम्हें पूछ रहे हैं। अच्छा तुम चलो, मैं आती हूँ। उसने उसे टालना चाहा। नरीमान को देखकर एक नाखुशगवार से एहसास ने उसकी तबीयत को मजीद बोझल कर दिया था। नाजिया नरीमान का तारुफ सबसे करवा रही थी। नरीमान बहुत जल्दी उन लोगों में घुल मिल गई थी। अभी खाना शुरू नहीं हुआ था कि वो आ गया। सफ़ेद कलफ लगे शलवार कमीज में उसकी मर्दाना वजाहत खासी निखर गई थी। उसे देखते ही उसके दिल की कली खिल गई। उसे खुद बहुत एहसास हो रहा था कि अब वो मुस्कुरा रही है। शुक्र है भैया कि आप खाने से पहले ही आ गए, वरना सभी समझते कि आप सिर्फ खाना खाने आए हैं। नाजिया ने उसे पकड़ लिया। उसकी ये बात सुनकर वो मुस्कुरा दिया। मुस्कुराते हुए वो और दिलकश दिखाई दे रहा था। अगर फिरोज़ा फूफो और रहमान भाई इतना इसरार ना करते तो यकीनन इस वक्त भी ना आता। तुम लोग तो हो, फिर मेरी क्या ज़रूरत तो थी, वरना हम आपके दीदार से महरूम रहते। नरीमान पट से बोली। लम्हा भर के लिए तो उसे भी कुछ ना सूझा, और वो उसे हैरत से तकता रहा। नाजिया और निशा भी उसके इस जुमले पर भौंचका रह गई। आपकी तारीफ? उसने अपने आप को नॉर्मल करते हुए नाजिया से उसकी जानिब इशारा करते हुए पूछा। ये नरीमान है भाई, हमारे साथ कॉलेज में पढ़ती हैं, अभी नया ही एडमिशन है इनका। इत्तेफाक से आज ही हमारी इनसे दोस्ती हुई है कॉलेज में, और यहाँ भी इत्तेफाक ही हुआ कि फिरोज़ा फूफो के पड़ोस में ही ये शिफ्ट हुई हैं, और इत्तेफाक से ही हमसे इनकी आज मुलाकात भी हो गई। वो अब मुस्कुराता वो उसकी जानिब देख रहा था। निशा को यूं महसूस हुआ कि जैसे किसी ने कांच का नाजुक गुलदान बुलंदी से जमीन पर फेंक दिया हो। उसका ये लहजा उसके लिए बिल्कुल अजनबी था। किस्मत वाले हैं आप, वरना ऐसे नसीब बहुत कम लोगों के होते हैं। नरीमान की मुतरन्नम हंसी उसके दिल पर बिजली की तरह गिरी। शायद नाजिया को भी कुछ अजीब सा महसूस हुआ था। नरीमान भैया और निशा की मंगनी बचपन में ही तय पा गई थी। उसने निहायत भोंडी अंदाज में अपना मतन पेश किया। काशान ने उसकी जानिब घूर कर देखा, जैसे इस तरह से मंगनी के बारे में नरीमान को बताना अच्छा ना लगा हो। रियली? नरीमान की आंखें हैरत से फैल गई। निशा, तुम बहुत लकी हो जो तुम्हें जैसा हैंडसम शख्स मिला। वैसे अभी तक आपने अपना नाम नहीं बताया। उसने निशा को नजरअंदाज करते हुए अपना रुख फिर काशान की जानिब किया। मुझे काशान कहते हैं, काशान बाजिद। एक लड़की के मुंह से अपनी तारीफ सुनकर वो हासा भूल गया था। और ये तो मर्द की फितरत में शामिल है कि वो अपनी मदह सराई करने वालों के हल्के को वसी से वसी तर करके भी पुरसकून नहीं रहते। और फिर अगर तारीफ करने वाला सिनफ मुखालिफ से हो तो फिर सरशारी का जज्बा दो आचा हो जाता है। और कुछ ऐसा ही उसके साथ भी हो रहा था। वो दोनों बंदूकों की तरह खड़ी थी, और वो नरीमान के साथ बात ब बात के बुलंद बांग कह के लगा रहा था। ये वो काशान तो ना था जो घर पर किताब का कीड़ा बना रहता था। ये तो किसी और ही काशान की तस्वीर थी जो उन्हें हकीकत का रूप दिखा रही थी। उससे मजीद अब वहाँ पर खड़ा नहीं हुआ गया, और वो उसी कोने में चली आई जहाँ कुछ देर पहले वो उसके ना आने पर अपना दिल जला रही थी। वो आया भी, लेकिन इस तरह के उसके आने पर ही उसका दिल खुद चूर चूर हो गया। अगर उसका बस चलता तो वो दौड़ कर वहाँ से चली आती जहाँ उसके वजूद पर नजर ना आने वाली ज़रबें पड़ रही थी, और वो अपनी ही आग में सुलग रही थी। उसने तो बचपन से ही अपने मन में सिर्फ काशान की तस्वीर सजा रखी थी। या शायद ये भी उस मशरकी तर्ज अमल का नतीजा था के तहत उसे काशान से मंसूब कर दिया गया था, और वो अपने तमाम हकूक उसी के पास गिरवी समझती आई थी। लेकिन आज काशान का ये नया रूप देख कर वो झुंझला उठी थी। क्या वो मेरा नहीं है? उसके मन से बार बार ये सवाल बड़ी शिद्दत से उभर रहा था। क्या उसके दिल में वाकई मेरे लिए कोई गोशा खाली नहीं? एक हुक सी उसके दिल को बेचैन कर रही थी। तो फिर क्यों मेरा मन उसके लिए पागल हुआ जाता है? आखिरकार उसके लिए बर्दाश्त करना मुश्किल हो गया था। वो सिसक पड़ी। दादी जान के कमरे में बाकायदा खुफिया मीटिंग जारी थी, और मीटिंग का सबसे अहम पॉइंट नाजिया की शादी था, क्योंकि फिरोज़ा फूफो ने अब वाज़े तौर पर दादी जान के सामने नाजिया के लिए रिश्ता दे दिया था।
اور چونکہ یہ اس گھر کی پہلی شادی کا مسئلہ تھا، لہٰذا غور و فکر سے اس نازک مسئلے پر مل جل کر سوچا جا رہا تھا۔ میرا تو خیال ہے کہ پہلے نازیہ کو اپنی تعلیم مکمل کر لینے دے تو بہتر رہے گا۔ واجد علی کو بچپن سے ہی اس کی تعلیم کی فکر تھی، حالانکہ وہ اچھی طرح سے اپنی بیٹی کی قابلیت سے واقف تھے۔ کہتے تو تم ٹھیک ہو بیٹا، لیکن نازیہ کی یہ عمر شادی کی ہے، اور اس عمر میں بچوں کی شادی ہو جانی چاہیے۔ دادی جان نے نہایت ہوشیاری سے اپنا نقطۂ نظر پیش کیا۔ لیکن بھائی جان ٹھیک کہتے ہیں اماں، ابھی نازیہ کی عمر ہی کیا ہے۔ احمد علی بھی اپنے بڑے بھائی کے خیال سے متفق تھے۔ لیکن احمد بھائی، ہم اپنی بچی سے خوب واقف ہیں، کس مشکل سے اس نے انٹر پاس کیا تھا اور ابھی بھی تھرڈ ایئر کے 2 پرچوں میں رہ گئی ہے۔ اگر اسی طرح ہم نے اس کے پاس ہونے کا انتظار کیا تو پھر ہو چکی اس کی شادی۔ تائی اماں کے نے صاحب گوئی سے کام لیا تو صفیہ بیگم بے اختیار مسکرا دی۔ بھابھی، اب بچی کے سامنے ایسے نہ کہہ دیجیے گا، دل ٹوٹ جائے گا اس کا۔ لیکن صفیہ بھابھی، یہ بھی تو دیکھیے کہ پھر رحمان جیسا اچھا بر کب ملتا ہے۔ ابھی تو فیروزہ باجی کو اپنا اکیلا پن ستا رہا ہے، اور پھر رحمان بھی خاصا فرما بردار ہے، ورنہ آج کل تو لڑکے پڑھنے کے بہانے باہر جاتے ہیں اور ساتھ ہی ڈگری اور بیوی دونوں ہی اٹھا لاتے ہیں۔ بھائی بیگم، بات تو تم نے بالکل درست کہی کہ رحمان جیسا قابل لڑکا نصیبوں والوں کو ہی ملتا ہے۔ میں بھی یہی کہہ رہی ہوں کہ بس اس نیک کام میں دیر نہ کرو۔ مجھے تو فیروزہ کی سسرال میں بھی اس کے ہاتھ سے امیدوار نظر آ رہے تھے۔ دادی اماں کچھ متفکر سی تھی، وہ اس رشتے کو ہاتھ سے گنوانا نہیں چاہتی تھی۔ کتنا ہی اچھا ہوتا کہ نازیہ کے ساتھ ساتھ ہم نیشا کو بھی اپنی بہو بنا لیتے، لیکن کاشان کی پڑھائی کی وجہ سے کتنا انتظار کرنا پڑ رہا ہے۔ تائی اماں بڑے ارمان سے بولی، ارے بیٹا، نیشا کون سی دور ہے تمہاری نظروں سے؟ کاش ذرا کاشی کے امتحان ہو جائیں تو اس کی نوکری لگنے کا بھی انتظار نہ کرنا اور پڑھوا دینا 2 بول۔ دادی اماں کھل اٹھی تھی۔ لیکن پہلے نازیہ کے بارے میں تو فیصلہ کر لیں۔ احمد علی خاصی دیر بعد بولے، بھئی آپ سب نے مل کر فیصلہ تو کر ہی دیا ہے کہ نازیہ کے لیے رحمان میاں کا رشتہ منظور ہے، تو بس فیروزہ باجی کو یہ خوشخبری دے دی جائے گی۔ واجد علی کے کندھوں کا بوجھ اب کم ہو چکا تھا۔ ماشاء اللہ بڑی بہو، اب جلدی سے یہ سب کا منہ میٹھا کراؤ، دادی اماں نے کہا۔ لیکن اماں، ڈاکٹر نے تو آپ کو میٹھے سے پرہیز بتایا ہے۔ احمد نے دادی اماں کو ڈاکٹر کی دھمکی سے باخبر کیا، لیکن آج وہ کسی کی سننے کے موڈ میں نہ تھی۔ ارے چھوڑو ڈاکٹر کو، انہیں کیا پتا کہ خوشیوں کی مٹھاس مٹھائیوں کی مٹھاس سے کہیں زیادہ ہوتی ہے۔ اب تم میری خوشیوں کو تو نظر نہ لگاؤ۔ ارے اماں، اللہ سدا آپ کی خوشیوں کو اور آپ کو سلامت رکھے۔ صفیہ بیگم نے مسکرا کر انہیں دعا دی۔ جیتی رہو، سدا خوش رہو، جگ جگ جیو میرے بچوں۔ آج دادی جان کو اپنے محبت کے اس ننھے سے لگائے ہوئے بیج کا ثمر مل رہا تھا، جو برسوں پہلے انہوں نے اور ان کے مرحوم شوہر نے بڑی چاہت سے اس گھر کے آنگن میں بویا تھا۔ وہ دوڑی دوڑی اس کے کمرے میں آئی، اس کا سانس پھول رہا تھا اور چہرے پر ہوائیاں اڑ رہی تھی۔ اس کا یہ حال دیکھ کر نازیہ کا دل دھک سے رہ گیا۔ کیا ہوا نیشا؟ وہ ریموٹ قالین پر پٹک کر اس کی جانب لپکی۔ بہت برا ہوا ناجی، بہت برا ہوا۔ وہ اپنے دل پر ہاتھ رکھے قالین پر ڈھیر ہو گئی۔ نیشا پلیز بتاؤ کیا ہوا؟ اس کا دل بڑی زور سے دھڑک رہا تھا۔ دادی جان نے اسے خوفزدہ نظروں سے اس کی جانب دیکھا۔ ہاں بولو نیشا۔ دادی جان نے، اس کے ہاتھ کپ کپا رہے تھے، وہ اس کے پاس ہی اکڑوں بیٹھ گئی۔ دادی جان نے رحمان بھائی کے رشتے کو منظور کر لیا، یہ کہہ کر وہ زور زور سے کہکے لگانے لگی۔ وہ اب قالین پر لوٹ رہی تھی۔ نیشا کی بچی، بہت ذلیل ہو تم نے تو میری جان ہی نکال دی تھی۔ اچھا جی، تو آپ کی جان ہے وہ پڑھاکو صاحب؟ نیشا، تم انتہائی فضول لڑکی ہو، اتنا سسپینس پھیلانے کی کیا ضرورت تھی؟ وہ ناراض نظر آ رہی تھی۔ تو پھر مزہ کیسے آتا ڈیئر؟ اس میں مزے سے کیا مراد ہے آپ کی؟ ذرا وضاحت فرمائیں گی؟ وہ تنک کر بولی۔ دیکھو نا، تمہیں فیروزہ پھوپھو نے رحمان بھائی کے لیے پسند کیا اور رحمان بھائی تمہیں بھی پسند ہے۔ پھوپھو نے رشتہ دیا اور گھر والوں نے اسے فوراً منظور کر لیا۔ اب تمہاری شادی ہو جائے گی۔ کتنی سیدھی، بالکل تیر کی طرح سیدھی ہے تمہارے پیار کی داستان، جس کا یہی ہیپی سائنڈ ہے۔ وہ مسکرا رہی تھی، جبکہ نازیہ کے چہرے پر مختلف زاویے بن رہے تھے۔ تو آپ کا کیا خیال ہے کہ پیاری کہانی میں ڈھیر سارے ولن آئے اور میں رو رو کر اپنے محبوب کے لیے گانے گاتی اور آخر میں ہیرو ہیروئن ایک دوسرے سے مل جاتے اور پھر تماشائی سینما ہال میں کھڑے ہو کر تالیاں بجاتے؟ بالکل، لیکن تم تو بالکل فلمی سی باتیں کر رہی ہو۔ اس ٹریک کو ہم تھوڑا سا چینج بھی کر سکتے ہیں، مثلاً
وہ بھی مزید بکنے کے موڈ میں تھی کہ ناجی نے اس کے آگے ہاتھ جوڑ دیے۔ خدا کو مانو نیشا، یہ سب کچھ کہانیوں، ڈراموں اور فلموں تک ہی اچھا لگتا ہے، حقیقت میں یہ سب کچھ نہایت بھیانک ہوتا ہے۔ لوگوں میں جس طرح کی باتیں پھیلتی ہیں، اپنے گھر والوں کا نام خراب ہوتا ہے، لوگ سچی سیدھی سچی بات کے بھی پھنسانے گھڑ لیتے ہیں، اور پھر ہم لڑکیاں تو ویسے بھی کچے گھڑے کی مانند ہوتی ہیں، بہت جلد پگھل جاتی ہیں، کبھی محبت کی آگ میں تو کبھی نفرت میں، ورنہ یوں ہی لوگوں کی نظریں ہی مار دیتی ہیں ہمیں۔ وہ خاصی سنجیدہ ہو گئی تھی۔ ناجیہ میں مذاق کر رہی تھی، وہ خاصی شرمندہ ہو چکی تھی۔ مذاق میں بھی الٹی سیدھی باتیں منہ سے نہیں نکالتے۔ خدا نہ خواستہ اگر تمہارے اور کاشی بھائی کے درمیان… پلیز ناجی، آگے کچھ نہ کہنا۔ ابھی اس کا جملہ ادھورا ہی تھا کہ اسے جھٹ اس کے ہونٹوں پر اپنا ہاتھ رکھ دیا۔ اس کا چہرہ یکدم پھک ہو گیا تھا۔ میں جانتی ہوں کہ تم بھیا کو بہت چاہتی ہو، اللہ کرے تم دونوں ہمیشہ سکھی رہو۔ ناجیہ نے اسے اپنے گلے سے لگا لیا۔ اس نے محسوس کیا کہ وہ کانپ رہی تھی۔ بزدل کہیں کی۔ ناجیہ کے دل نے اسے سرزنش کی۔ اس کی شادی کی تیاریاں شروع ہو چکی تھیں، گھر میں سبھی بہت خوش تھے سوائے کاشان کے۔ اسے ناجیہ کی شادی پر سخت اعتراض تھا، لیکن بڑوں کے آگے اس کی ایک نہ چلی۔ گھر میں اس دن کچھ سناٹا تھا، کیونکہ صفیہ بیگم اور تائی جی بازاروں کے چکر لگا رہی تھیں۔ دادی جان اپنے کمرے میں ناجیہ سے سر پر تیل کی مالش کروا رہی تھی، اور وہ تایابو کے کپڑوں پر استری کر رہی تھی۔ کل شام انہیں کسی کانفرنس کے سلسلے میں اسلام آباد جانا تھا۔ وہ کمرے کے سامنے سے گزرا تو اسے استری کرتے دیکھ کر رک گیا۔ نیشا اس کی جانب پیٹھ موڑے اپنے کام میں مشغول تھی۔ نیشا، اسے پیچھے سے اسے پکارا تو وہ چونک اٹھی۔ اسے پلٹ کر اس کی جانب دیکھا۔ اس کی شیپ بڑی ہوئی تھی، وہ کچھ مزمحل نظر آ رہا تھا۔ نیشا کا دل پسیر سا گیا۔ جی، تم ناجیہ کی شادی سے خوش ہو گیا؟ میرا مطلب ہے کہ تمہیں اس بات کا احساس نہیں کہ ناجیہ کے بعد تم کتنی اکیلی رہ جاؤ گی؟ وہ اس کے سامنے ہی دیوار سے لگ کر کھڑا ہو گیا۔ آپ میرے پاس ہوں تو پھر مجھے اپنے اکیلے پن کا کوئی احساس نہیں ہوگا، اس کے دل نے بڑے زور سے کہا، لیکن وہ خاموشی سے استری کرنے میں مصروف رہی۔ نیشا، میں تم سے کچھ پوچھ رہا ہوں۔ اس نے اپنے ہاتھ سینے پر باندھ لیے۔ وہ خاصا مؤدب نظر آ رہا تھا۔ ایک نہ ایک دن تو ناجیہ کو اس گھر سے رخصت ہونا ہی ہے۔ اس کی ہمت نہ تھی کہ وہ اسے نگاہیں ملاتی۔ پھر بھی آخر اس کی تعلیم کا سوال ہے۔ ایک تو وہ پہلے ہی نکمی تھی، اوپر سے شادی کے طوفان میں وہ کہاں اپنی گریجویشن مکمل کر سکے گی۔ وہ زچ ہو کر بولا، تو پھر آپ خود دادی جان سے بات کیوں نہیں کر لیتے؟ میری کون ٹالتا ہے اس گھر میں، لیکن تمہاری بات کو کوئی نہیں ٹال سکتا، تم سب کی لاڈلی جو ہو۔ آپ کو احساس ہے اس بات کا؟ اس کے دھیمے لہجے نے دل میں ہلچل سی مچا دی تھی۔ ہاں، مجھے علم ہے کہ تمہاری بات ضرور مانی جائے گی۔ کیا رحمان بھائی 1 سال مزید انتظار نہیں کر سکتے؟ میں کیا کہہ سکتی ہوں؟ اس نے طیبہ کی پینٹ کی ایک ریز جماتے ہوئے کہا۔ دیکھو نیشا، اگر ناجیہ نے ابھی BA کا امتحان دے دیا تو ٹھیک ہے، ورنہ پھر زندگی بھر وہ BA پاس نہیں کر سکے گی۔ اور میں جانتا بھی ہوں کہ رحمان بھائی سے زیادہ تو اسے شادی کی جلدی ہوگی۔ اب وہ تمہاری طرح تو ہے نہیں۔ اب یہ بات نہ جانے انجانے میں اس کے منہ سے پھسل گئی تھی یا جان بوجھ کر کہی گئی تھی، لیکن وہ بظاہر خاصا پرسکون نظر آ رہا تھا۔ اس بات کا احساس آپ کو کیسے ہوا کہ وہ میری طرح نہیں ہے؟ میرا خیال ہے کہ وہ بالکل میری طرح ہے، آخر بچپن سے ہم دونوں ساتھ رہی ہیں۔ اس سے جان بوجھ کر بات گھمائی۔ نیشا، تم میری بات نہیں سمجھ رہی ہو۔ میرا مطلب ہے کہ تم بھی شاید یہی چاہتی ہو کہ اسے اس گھر سے دھکا دے دیا جائے۔ وہ بری طرح چڑ چکا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ اسے کچھ کہتی تیر کسی تیزی سے وہ کمرے سے نکل گیا۔ اور میں کیا چاہتی ہوں یہ تمہیں علم ہے کیا؟ وہ بے اختیار مسکرا دی۔ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ انسان بہت سی باتیں کہنا چاہتا ہے لیکن وہ کہہ نہیں پاتا، لیکن دل پر تو کسی کو کوئی اختیار نہیں ہوتا۔ اس طرح اس کے ساتھ بھی تھا۔ وہ اسے کہنا تو بہت کچھ چاہتی تھی، لیکن شاید شرم مانے تھی، ورنہ وہ کب کا اس کے سامنے حال دل کھول کر رکھ چکی ہوتی۔ فیروزہ پھپھو کو شادی کی کچھ زیادہ ہی جلدی تھی، اسی لیے انہوں نے بمشکل انہیں مہینہ بھر کا وقت دیا۔ دراصل وہ جوانی ہی میں بیوہ ہو گئی تھیں، پھر ساری زندگی انہوں نے اکلوتے بیٹے کے لیے تیاگ دی تھی۔ دادی جان کو ان کے اس جذبے کا پوری طرح احساس تھا، اسی لیے انہوں نے ذرا بھی تردد نہ کیا۔ ناجیہ کو تو اب کیا ہی پڑھنا تھا، وہ تو دل ہی دل میں پڑھائی سے جان چھوٹنے پر شکر ادا کر رہی تھی۔ البتہ نیشا نے کالج سے چھٹیاں لے لی تھیں۔ تائیماں تو وہ لائے جا رہی تھیں، اکلوتی بیٹی کی شادی کا معاملہ تھا آخر، اور پھر ان کے گھر کا چراغ ناجیہ ہی تو تھی۔ اس کی جدائی کا سوچ کر ان کا تو کلیجہ منہ کو آتا تھا، لیکن نیشا کا سوچ کر دل کو کچھ قرار سا ملتا تھا۔ نیشا ناجیہ کے ساتھ مل کر جوڑوں کی پیکنگ کرا رہی تھی کہ اچانک کال بیل بجی۔ لو، پھر کوئی ٹپک پڑا۔
नाजी काम कर कर के थक चुकी थी। मैं देखती हूँ। निशा दौड़ कर गेट खोलने पहुंची, लेकिन अपने सामने नरीमान को देखकर उसे सख्त कोफ्त हुई। वही चुस्त कपड़े, वही शौक रंग जो नरीमा का ट्रेडमार्क थे। हाय निशा, नरीमान ने किसी टूथपेस्ट के इश्तिहार की तरह दांत निकालते हुए कहा। हाय, आओ। वो बेदिली से अंदर उसे लेकर अंदर आई। अरे नरीमान, तुम? नाजी उसे देखकर शायद खुशी हुई थी। तुम तो बड़ी बेवफा निकली, चुपके चुपके शादी रचा रही हो और हमें खबर भी ना होने दी। वो तो फिरोजा आंटी ने ही मुझे बताया। नरीमान ने आते ही शिकायत की। दरअसल सब कुछ बहुत जल्दी में हुआ है, इसलिए मैं किसी को बता ही नहीं ना सकी। तुम निशा से पूछ लो। उसने जल्दी से सब कुछ निशा पर डाल दिया। चलो खैर, अब तो ये राज पूरे कॉलेज में हवा की तरह फैल चुका है। उसने बड़ी अदा से उसे अपने शानों तक कटे बालों को झटका। क्या तुमने सब में उड़ा दिया? नाजी कुछ कंफ्यूज सी थी। तो और क्या, फिर आपको हम कहाँ याद रहेंगे? उसे उसने शरारती अंदाज में उसका गाल नोचा तो नाजी का चेहरा गुलनार हो गया। नाजी, वो कपड़े वाले का हिसाब कहाँ रखा है तुमने? काशान सदा लगाता हुआ कमरे में दाखिल हुआ तो नरीमान को देखकर ठिठक सा गया। दूसरे ही लम्हे उसके चेहरे पर मुस्कुराहट बिखरी हुई थी। निशा के अंदर कड़वाहट सी घुल गई, लेकिन वो बज़ाहिर काम में ही उलझी रही। अरे आप यहाँ! ब्लू जीन्स और वाइट टी शर्ट में उसकी मर्दाना वजाहत खिल रही थी। आपको हमारा यहाँ आना नागवार गुजरा क्या? नरीमान के चेहरे पर वही मखसूस सी मुस्कुराहट खिल रही थी जो मर्दों को देखकर उसके चेहरे पर बिखर जाती थी। ये निशा का अपना ख्याल था। अरे ये किसने कहा आपसे? ये तो हमारी किस्मत की आपने यहाँ आने की तकलीफ फरमाकर हमें शुक्रिया का मौका दिया। उसने अपनी जेबों में हाथ ठूंस लिए। कोई बात नहीं, हम अक्सर आपको शुक्रिया का मौका देंगे। आप तंग तो नहीं आ जाएंगे? आप आजमा कर देख लीजिए। वो हादसा फ्री होता जा रहा था। भाई, कपड़े वाले का हिसाब ऊपर चचा के कमरे में टेबल पर रखा है। नाजिया ने उसे याद दहानी करवाई कि वो किस काम से यहाँ आया था। अरे हाँ, मैं तो भूल ही गया था। अच्छा नरीमान साहिबा, फिर मुलाकात होगी आपसे। वो कुछ खज्जल सा हो गया था, लिहाजा कान को जाता हुआ चला गया। उसके बाद नरीमान इधर उधर की बातें करती रही, लेकिन निशा ला ताल्लुक सी बैठी रही। अच्छा, अब मैं चलती हूँ, बहुत देर हो रही है। उसने अपनी रिस्ट वॉच पर नजर डाली। अरे इतनी जल्दी? चाय पिए बगैर तो मैं तुम्हें जाने नहीं दूंगी। नाजी के इसरार पर निशा चिढ़ गई। नाजी, नरीमान को कहीं जाना होगा तभी तो कह रही है। अरे वाह, तुमने तो मेरे दिल की बात कह डाली। वाकई मुझे कहीं और जाना है। वो झट उठ खड़ी हुई। अकेले कैसे जाओगी? कहो तो भाई से कहूँ, वो तुम्हें घर ड्रॉप कर देंगे। नाजी के इस जुमले पर निशा का दिल चाहा कि अपना सर ही पीट डाले। नहीं, मैं खुद चली जाऊंगी, फिर किसी वक्त आऊंगी। अब चलती हूँ। ओके। वो बड़ी अदा से चलती हुई गेट तक आई। मजबूरन निशा को भी उसे सी ऑफ करने आना पड़ा। निशा, अपने कजन को मेरा सलाम कहना। उसने मुस्कुराकर कजन पर जोर देकर कहा, गोया उसे चिढ़ा रही हो। ओके, निशा ने जबरदस्ती मुस्कुराते हुए कहा और बड़ी जोर से उसके पीछे गेट बंद किया। मुझे ये लड़की जहर लगती है। अंदर आते ही वो शुरू हो गई। तो तुम्हें क्या शिकायत है उससे? नाजी ने सुई में धागा डालते हुए बेपरवाही से जवाब दिया। नाजी तो अपनी रो में मगन थी। उसे रहमान के सिवा कुछ और दिखाई न देता था, इसीलिए वो उसके चेहरे पर लिखी तहरीर भी न पढ़ सकी। मोहब्बत खुदरो झाड़ियों की तरह खुद बहुत दिल के जंगल में उगती चली जाती है। बाहर के मौसम जमाने की खुशगवार और मौतर हवाएं उस पर अपने रंग छिड़कती रहती हैं, तो उसकी जड़ें दूर तक फैलती ही चली जाती हैं। इतनी गहराई होती है उनमें कि अपना आप का उसे जुदा करना नामुमकिन हो जाता है। कुछ इस तरह का उसके साथ भी मामला था, लेकिन कभी कभी उसकी बेइतनाई उसके दिल में छेद से कर देती थी। बार बार वो इन ख्यालात को झटकने की कोशिश करती, लेकिन वो खून आशाम चमगादड़ों की माने चिमटे जाती थी। दादी अम्मा ने हफ्ता भर पहले ही ढोलक रखवा दी थी। उसे घर के हंगामों से फुर्सत मिलती तो वो कहीं और ध्यान देती। कब से उसके कपड़े दर्जी के यहाँ से आ चुके थे, लेकिन हाय री मसरूफियत। और फिर कुछ हुआ यूं कि मेहंदी की रात उसे कपड़े निकाले तो वो सर पीट कर रह गई। दर्जी ने गले पर कुछ ज्यादा ही महारत से कैंची चला दी थी। ना सिर्फ गला, बल्कि कमीज भी ठीक ठाक टाइट कर दी थी। उफ नाजी, देखा तुमने क्या हशर कर दिया दर्जी के बच्चे ने मेरे कपड़ों का। वो मुंह बनाए नया जोड़ा पहनकर जब नाजी के सामने आई तो उसकी आंखें खुली की खुली रह गई। अब क्या करूं? तुम मुझे अपना कोई नया सूट दे दो। वाओ, क्या गजब की लग रही हो निशा। क्या इन फजूल से कपड़ों में तुम्हें गजब नजर आ रहा है? जल्दी करो, कपड़े दो भाई, अभी ताई अम्मा आ जाएंगी। उसे गुजरते वक्त एहसास था
कसम से निशा, पहली बार इतने खूबसूरत सूट में देखा है। हाँ, गला थोड़ा सा बड़ा है, लेकिन कुछ इतना ज्यादा भी नहीं। लड़कियां आमतौर पर ऐसे ही गले पहनती हैं। और फिर इतना खूबसूरत काम बना हुआ है, कैसी चाहत से ये जर्द सूट तुमने सिलवाया था। बहुत जच रहा है, बस इसे ही पहनो, वरना कसम से तुम तो इतने फजूल से कपड़े पहनती हो कि बस। पहली बार मुझे ये सूट बहुत अच्छा लगा तुम पर। वो तारीफें किए जा रही थी और निशा हैरत से आईने में अपना जायजा ले रही थी। लेकिन नाजी, मुझे तो बड़ा अजीब सा लग रहा है, मैं तो ऐसे कपड़े नहीं पहनती ना। तो फिर कब पहनोगी ऐसे कपड़े? कब तक बच्चों की तरह के कपड़े पहनती रहोगी? जल्दी अब चलो, अब जल्दी से तैयार हो जाओ। शाबाश, नाजी ने उसकी हिम्मत बंधाई। वो तैयार होकर जब आईने के सामने खड़ी हुई तो उसे खुद अपना आप अच्छा लगा। शायद आईना भी हैरान था, या शायद अपने आप को हकीकत तस्लीम करवाने के लिए किसी की मोहब्बत का चाहत का अक्स भी उसके वजूद में पिनहा था, या शायद कुछ भी तो ना बदला था, सिर्फ एक जोहत बदल गई थी। फिरोजा पुप्पो ने भी ठीक ठाक इंतजाम करवा रखा था। रहमान भाई के दोस्तों ने तो महफिल ही सजा दी थी। उनके मुकाबले में रहमान भाई की पार्टी का पल्ला हासा भारी था। गा गा कर निशा का गला ही बैठ चुका था, लेकिन आज वो बहुत खुश थी। हालांकि इस तकरीब में नरीमान भी थी, लेकिन वो अब किसी से खौफजदा नहीं थी। वो महसूस कर रही थी कि वो दो शरीर आंखें उसके ताक़ुब में है। उसका एहसास उसे उस वक्त हुआ जब वो रहमान भाई से नेक वसूल कर रही थी। रहमान भाई, पूरे 10,000 लेंगे हम। वो उनकी उंगली पकड़े बैठी थी। निशा, 10,000 बहुत हैं। रहमान भाई उसकी डिमांड से घबरा गए थे। अरे रहमान भाई, अमेरिका से आए हैं आप, 10,000 क्या कम है आपको? पीछे खड़े काशान ने बुलंद आवाज में कहा। आप तो लोग तो लगता है डकैती की नीयत से आए हैं। वो शरीर आंखें उससे मुखातिब थी जो रहमान भाई के पहलू में उसी को तक रही थी। आपको तो नहीं लूट रहे ना, जो आपको तकलीफ हो रही है? वो तो न कर बोली। है, लूट तो चुकी हैं, अब आगे क्या इरादे हैं आपके, खुदा जाने। उसने निहायत सहल अंदाज में बहुत कुछ कह डाला। निशा एकदम कंफ्यूज हो गई। उसे सर घुमा कर देखा, लेकिन काशान उसे नजर नहीं आया। दिल ही दिल में उसे शुक्र अदा किया। देखो मेरी मानो तो 5,000 काफी है। रहमान भाई को अपनी जेब की फिक्र लाहक थी। चलिए इतने ही दे दीजिए, आप तो हद से कंजूस वाक़ई हुए हैं रहमान भाई। अब वो मजीद उसका सामना करना नहीं चाह रही थी, इसीलिए वो फौरन राजी हो गई। लेकिन उसका दिल बड़ी मुस्तकिल बड़ी जोर जोर से धड़क रहा था। न जाने ये कैसा खौफ था जिसने उसका हिसार कर रखा था। आपने तो बहुत जल्द हार मान ली थी, इतनी बुज़दिल क्यों है आप? वो खाने निकालने में मसरूफ थी कि न जाने कब वो उसके पीछे आ खड़ा हुआ। जी, वो चौंक उठी। उसके मुंह पर शायद हवाइयां उड़ रही थी। आप तो ऐसे खौफजदा हो रही हैं जैसे वाकई मेरा ताल्लुक डाकुओं की किसी जमात से है। मैं मोहतरमा, मैं बड़ा सीधा सादा सा बंदा हूँ। वैसे पेशे के एतबार से मैं डॉक्टर हूँ, और यकीन के साथ कह सकता हूँ कि इस वक्त आप हाई ब्लड प्रेशर में मुब्तला हैं। जी, वो मजीद उसकी वजाहत से खौफजदा हो रही थी। देखिए देखिए, इस तरह आप मज़ीद परेशान ना हो, आप आराम से बैठ जाइए और बिल्कुल पुरसकून हो जाइए। मेरा ताल्लुक अगवा करने वाले गिरोह से भी नहीं है। हमारी मशरकी रिवायात का थोड़ा नुकसान ये भी है कि जो कुछ पसंद आता है उसे बड़ी तमीज़ से इखलाक के दायरे में रहकर इजाज़त लेकर हासिल किया जाता है। आप समझ रही हैं ना मेरी बात? वरना अगर इस वक्त हम अमेरिका में होते तो यकीनन मैं आपसे पूछता कि क्या कल आप मेरे साथ एक चाय का कप पीना पसंद करेंगी? और अगर मौसम गर्मियों का हो तो कोल्ड ड्रिंक से भी काम चल जाता है। बस हाय ए मशरकियत! वो बिला तकान बोले जा रहा था। मैं चलती हूँ। वो उसके आगे अपने आप को बहुत कमज़ोर महसूस कर रही थी, या शायद बहुत कन्फ्यूज़ हो रही थी। अरे आप तो खामखा ही परेशान हो रही हैं। अब मैं इतना भी बुरा नहीं। वो भी मज़ीद बोलने के मूड में था, लेकिन नीशा ने वहाँ से रफू चक्कर होने में ही आफियत जानी। उसके जाने के बाद वो खुद बहुत ज़ेरे लब मुस्कुरा दिया। रहमान कैसे लग रहे थे? नाजिया ने इश्तियाक से पूछा। तौबा तौबा, क्या ज़माना आ गया है। दुल्हन अपने दुल्हा के बारे में पूछ रही है कि कैसा लग रहा था। ए नोज, क्या खाक नूर बरसेगा चेहरे पर। बीबी जरा शर्म करो, सच्ची मुच्ची की नहीं तो दिखावे को ही शर्मा जाओ। निशा हारिस बड़ी बुढ़ियों के अंदाज में मुखातिब थी और साथ साथ अपनी ज्वेलरी भी उतारती जा रही थी। मैं तो ऐसे ही पूछ रही थी। नाजिया खज्जल सी हो गई। ऐसे में बड़े काम हो जाते हैं। लेकिन यार मैं तो बहुत थक गई। अब कल बारात भी है, कितना अच्छा होता कि शादी मेहंदी माइयों जरा गैप से करती। उसकी कमर तख्ता हो रही थी, और इस तरह पूरा एक महीना शादी में ही गुजर जाता। वो खिलखिला कर हंसी। अच्छा होता, आराम से तो सारी पार्टीज अटेंड करते। वो उसके पास ही बेड पर दराज होगी। पीले कपड़ों और उपटन की मअतर खुशबू से नाजी बिल्कुल मुख्तलिफ दिखाई दे रही थी। वो उसे देखती रही। उस पर खासा रूप चढ़ा था।
अच्छा तुम यूं ना तको मुझे, और बताओ कि काशी भाई ने तुम्हें देखा? हाँ, मेरे सामने तस्वीर बने बैठे थे ना, अलबत्ता। वो चिढ़ सी गई और कुछ कहते कहते रुक गई। लम्हे भर को उसके जहन में उसी शरीर आंखों वाले का सरापा लहराया लहराया। तुम कुछ कह रही थी? वो सारी राम कहानी सुनने के मूड में थी। कुछ नहीं नाजी, कुछ भी तो नहीं। अच्छा मैं अपने कमरे में चलती हूँ, सुबह बहुत काम पड़े हैं करने को। गोल्डन रंग के शरारे सूट में माथे पर नाजुक सी बिंदिया सजाए, गोल्डन रंग की चूड़ियों से भरी गोरी कलाइयों और काली रेशमी जुल्फों की चुटिया बांधकर वो बड़ी खूबसूरत लग रही थी। अरे मेरी बिटिया को किसी की नजर ना लगे। दादी जान ने झटपट उसकी बलाएं ले डाली। अरे सफिया, अपनी निशा को तो देखो, कितनी बड़ी बड़ी सी लग रही है। ताई अम्मा ने सफिया बेगम को ठोका दिया तो वो भी दिल ही दिल में अपनी बेटी की नजर उतारने लगी। रूप तो दुल्हन बनकर नाजिया पर भी बड़ा चढ़ा था। जब वो उसका गरारा संभालती हुई हॉल में आई तो कई पुरसताइश नजरों ने उसका इस्तकबाल किया। अरे वाह, आज तो आपने धमाका ही कर दिया। वो फिर न जाने कहाँ से आन टपका था। नाजिया को स्टेज पर बिठाकर वो फिरोजा फूफो से कोई जरूरी बात करने जा रही थी। देखिए मिस्टर, मुझे फजूल में लोगों से गुफ्तगू करना बिल्कुल पसंद नहीं। उसकी छोटी सी नाक गुस्से से कुछ सुर्ख सी हो गई थी। और मैं इस फन में माहिर हूँ, ऐसे बंदे को आदर्श कहते हैं। ये मिस्टर मिस्टर किस किस्म के तकल्लुफात का मियाद ही नहीं। उसने बड़ी अदा से अपना सर खम करते हुए कहा। उफ उफ, तो आपसे तो बात करना ही फजूल है। वो गुस्से से अपना सर झटकती हुई चली गई। न जाने फिरोजा फुप्पो कहाँ चली गई थी। वो उचक उचक कर उन्हें ढूंढने की नाकाम कोशिश कर रही थी। रंग बरंगे चमकीले भड़कते मलबूसात में खवातीन तरह तरह के खुशबूयात से लिपटी फिजा में खुशगवार तासुर पैदा कर रही थी। निशा अपने नाम की पुकार सुनकर उसे पलट कर देखा। नेवी ब्लू सूट में वो निहायत बारोब और वजी दिखाई दे रहा था। एक मीठी सी लहर उसके वजूद में दौड़ी। अम्मी ने तुमसे कहा था कि फिरोजा फुप्पो से कार्ड्स लेकर आओ, लेकिन तुम तो न जाने किस किस से बातों में मसरूफ थी। उसका मूड कुछ ऑफ था। नहीं, मैं तो फिरोजा फुप्पो को इतनी देर से ढूंढ रही थी। उसे सच कहना चाहा लेकिन उसकी जुबान लड़खड़ा गई। झूठ मत बोलो, मैं तुम्हें देख रहा था। लेकिन अब तुम्हें उन्हें ढूंढने की जरूरत नहीं है, इसलिए कि मैं कार्ड्स ले चुका हूँ। उसके सामने वलीमे के कार्ड्स लहराए और चला गया, लेकिन उसकी जुबान से अदा होने वाले जुमले ने उसके वजूद को भस्म सा कर दिया। उसकी आंखों में शबनमी कतरे उतर आए। नाजिया की रुखसती का तो बहाना ही था, वरना उसके आंसू का सैलाब तो कब से उसकी जहरीली बातों से उमड़ डालने को बेचैन था। इस पूरी रात वो करवटें ही बदलती रही। कितने अरमानों से उसने अपने आप को सजाया था, सिर्फ उसकी एक निगाह इल्तफात के लिए, लेकिन उसे क्या मिला? वही जहरीले ताने तिश्ने जो उसके सदा के हथियार थे। वो अपने आप से ही गिले शिकवे कर रही थी। नाजिया के वलीमे का एहतमाम एक 5 स्टार होटल में किया गया था, लेकिन उसका दिल तो अपने कमरे में तनहा रहने को चाह रहा था। पर क्या कर सकती थी, मजबूरन जाना ही पड़ा। ऑफ वाइट मून लाइट के शलवार कमीज में मलबूस उसे देखकर ताई अम्मा तो चीख पड़ी। लो बेटा, ये कपड़े पहनकर वलीमे में जाऊंगी? और वो जो सुर्ख रंग का विश्वास मैंने तुम्हारे लिए सिलवाया था, कहाँ है? ताई अम्मा दिल नहीं चाह रहा था इतने भड़कदार कपड़े पहनने को। तो बेटा फिर कब पहनोगी उन्हें? यही तो मौका होता है। ऐसे कपड़े पहनने के कितने अरमान से मैंने सिलवाया है वो जोड़ा। अम्मी, शायद आपकी पसंद उन्हें पसंद नहीं आई। वो न जाने अलमारी के पीछे छुपा क्या कर रहा था। ये कैसे हो सकता है? क्या इससे पहले मेरी बच्ची ने मेरी पसंद के कपड़े नहीं पहने? ताई अम्मा ने काशी की जानिब जरा गुस्से से देखा। अम्मी जी, पसंद बदलते देर नहीं लगती। वो अपनी बात पर डटा हुआ था। मैं अभी कपड़े बदल कर आती हूँ ताई अम्मा। उससे पहले कि वो कुछ मजीद रिमार्क्स पास करता, वो उसे जलाने के लिए करता, वो दौड़ती हुई ऊपर चली आई। वो जानती थी कि वो ये सब कुछ उसे जलाने के लिए कह रहा था, लेकिन क्यों? बस यहाँ तक पहुंचकर उसकी अकल की हद खत्म हो जाती थी। वो होटल में आदर्श से छुपती फिरी, लेकिन शायद वो उसकी ताक में था। तो बिलाखिर मैंने आपको ढूंढ ही निकाला। ग्रे कलर के सूट में वो खासा ग्रेसफुल नजर आ रहा था। क्यों, क्या मैं कहीं खो गई थी? और वैसे आप मुझे ढूंढ क्यों रहे थे? निशा ने हाथ से तेज लहजे में जवाब दिया तो वो मुस्कुरा दिया। हॉल की चकाचौंध रोशनियों में उसका वजूद कुछ और भी निखर गया था। अरे मोहतरमा, आप तो लड़ने के मूड में हैं। क्या घर से झगड़ा करके आई थी, या खाने में मिर्चें ज्यादा खा ली? वो डॉक्टर कम और मुकर्रर ज्यादा लगता था। आप हैं कौन हजरत? वो तब कर बोली। आदर्श। और वैसे कौन? वैसे इस उम्र की लड़कियों पर इतना गुस्सा बिल्कुल आदर्श और कौन? वैसे इस उम्र की लड़कियों पर इतना गुस्सा बिल्कुल नहीं जचता। अभी तो आपके हंसे खेले के दिन है। लड़ने झगड़ने को तो एक उम्र पड़ी है। आपने वो लतीफ़ा तो सुना होगा जिसमें मियाँ अपनी बीवी से कहता है,
मुझे फजूल किस्म के लतीफ़े सुनने का बिल्कुल शौक नहीं है। वो झुंझला उठी। और मुझे भी फजूल किस्म के लतीफ़े सुनाने का बिल्कुल भी शौक नहीं है। हाँ, तो मैं आपको एक हकायत सुनाता हूँ। हो सकता है कि आपकी उम्र ज़्यादा हो, आप बाल डाई करती हो, साइंस ने बहुत ज़्यादा तरक्की कर ली है। आपकी उम्र के मुताबिक है ये हकायत। अब उसकी बर्दाश्त से बाहर होता जा रहा था। वो अब उसे सुनाने के मूड में आ चुकी थी। अभी उसने अपना मुंह खोला ही था कि पीछे से उसे किसी ने पुकारा, निशा। उसे पीछे मुड़कर देखा तो छन से उसके अंदर कुछ टूट सा गया था। नरीमान काशान की संगत में खड़ी मुस्कुरा रही थी। जर्द रंग की स्लीवलेस कमीज और तंग पाजामे में वो हंसी दिलकश दिखाई दे रही थी। अलबत्ता उसकी आंखों से अयारी झलक रही थी। अरे डॉक्टर आदर्श, आप कैसे हैं भाई? नरीमान ने यकसर उसे नजरअंदाज करके आदर्श को मुखातिब किया। हम तो बिल्कुल फिट हैं, आप सुनाइए कैसे गुजर रही है? जबरदस्त। नरीमान ने अपने खूबसूरत बालों को बड़ी अदा से झटका। आप तो लाइफ को एंजॉय करना जानती हैं। आपने इनसे तारुफ नहीं करवाया। गालिबन आप भाभी के भाई हैं। वो अब बराह रास्त काशान से मुखातिब था। गालिबन नहीं, यकीनन, काशान जबरदस्ती मुस्कुराया। शायद आप पर नजर नहीं पड़ी थी, लेकिन मैं आपको बहुत दिनों से देख रहा था। काशान ने निशा के सरापे को तनकीदी निगाहों से देखते हुए कहा तो उसे अपना आप मुजरिम सा महसूस हुआ, लेकिन वो अपने जुर्म से नावाकिफ थी। रेली, उसे कहका लगाया। जबकि शान का चेहरा सुता हुआ था। आदर्श, कभी हमारे घर भी आइए। नरीमान की निगाहों में उसके लिए तारीफ थी। जरूर जरूर, अब तो हमारा आना जाना लगा रहेगा। वो इधर उधर की बातें करते रहे। वहां निशा को अपना वजूद बेमायनी सा महसूस हो रहा था, इसीलिए वो चुपचाप वहां से चल दी। अरे आप कहाँ चल दी? आदर्श ने उसे पीछे से पुकारा। मैं जरा नाजिया के पास आ रही हूँ। उसने अपने मूड को बेहतर करने की नाकाम कोशिश की, लेकिन वो तो फिर बिखर रही थी। नरीमान के वजूद से उसे कभी कभी खौफ सा महसूस होता। वो किसी जहरीले नाग की तरह अपने शिकार की तलाश में रहती। उसे यूं लगता कि जैसे वो अपना जहरीला हिसार उसके गिर्द तंग करती जा रही है। दो मर्दों की कंपनी में उसे कितने मजे से उसे आउट कर दिया था। ये कमाल तो उसी की किस्म की लड़कियों का था। भला वो कैसे ये फन सीख सकती थी? नाजिया की शादी के बाद घर में एक सन्नाटा सा फैल गया था। एक हू का सा आलम था, या उसके अपने अंदर की वीरानी बहुत बढ़ चुकी थी। उदासी के पहरे मजीद बसी होते जा रहे थे। जवानी के खुमार आलूद इन दिनों में, जब लड़कियां दिन में भी सुनहरे सपने बुनती हैं, वो सोचों और तफक्कुरात के कांटों में उलझती जा रही थी। मोहब्बत और इस्तेका के दरमियान फर्क को बैठी घंटों सोचती रहती, लेकिन अपने और उसके बीच खिंची लकीर को पार ना कर सकी। वो कौन सा तीर अभी बाकी था जो उसके दिल में पैवस्त होकर उसे भी मोहब्बत के पुरकैफ जज्बे से आशना कर देता? लेकिन बस यही उसकी पहुंच से बहुत दूर था। नाजिया तो रहमान भाई की संगत में हनीमून के ट्रिप पर रवाना हो चुकी थी, और वो अकेली सर्द खाने में अपने नरम जज्बात को संभाले रह गई थी। कॉलेज में अब उसका दिल नहीं लगता था, लेकिन ये उसकी तालीम का आखिरी साल था। उसे तो हर हाल में मुकम्मल करना ही था। काशान के फाइनल सेमेस्टर्स हो रहे थे, लिहाजा घर में खासी खामोशी रहती थी। गर्मियां अपने अरूज पर थीं और बारिश का दूर दूर तक नामो निशान ना था। इस मौसम में अगर बिजली फेल हो जाए तो जिंदगी अजाब महसूस होती है। दिन में कई बार लाइट जा चुकी थी। उसका हाथ तो पंखा झल झल कर बुरी तरह दर्द करने लगा था। बिजली ने जब अपना जलवा दिखाया तो उसकी जान में जान आई। चलो, दो घड़ी नहीं तो पूरी करने को मिलेगी। अभी उसे सोचा ही था कि फोन की बेल बजी। हेलो हेलो, अगर मेरी समात बिल्कुल ठीक काम कर रही है तो यकीनन आप निशा ही हैं। मैं आपका नाम पूछ सकती हूँ? वो उसकी बेतकल्लुफी पर जल जल गई थी। अरे मोहतरमा, अभी महीना भर पहले की बात है जब आपका दीदार हुआ था। नाचीज को डॉक्टर आदर्श कहते हैं। उसका नाम सुनते ही निशा का मुंह बन गया। वो हमेशा की तरह अब भी चाली था। आपने कुछ ऐसी बददुआ दी जो हम आपके शहर से दूर हो गए थे। लेकिन देखिए, बंदे ने अपनी पोस्टिंग दोबारा कराची में करवा ली। वो खासा चहक रहा था, गोया आप मुस्तकिल तौर पर दिमाग खाने कराची आ गए। अजी, क्या अंदाजे तकल्लुम है! बस आपकी यही मिर्चों भरी बातें हमें पसंद है। आदर्श साहब, आपको किससे बात करनी है? वो उसे पीछे छुड़ाना चाह रही थी। आप ही कर ले, बातों में क्या रखा होता है? लेकिन फिर भी हर कोई आप जैसी बात नहीं कर नहीं सकता। मैं आपसे अपनी तारीफें सुनने नहीं बैठी, बराए करम मेरा दिमाग ना चाटिए। वो बदतमीजी पर उतर आई थी, लेकिन वो भी निहायत ढीठ वाक़ई हुआ था। अगर आप झूठे मुंह ही कह दें कि आदर्श आप तो बहुत अच्छे इंसान हैं, तो आप यकीन करें मैं आपका नाजुक सा दिमाग बख्श दूंगा। ठीक है आदर्श साहब, आप बहुत अच्छे इंसान हैं। वो चबा चबा कर बोली। अजी, क्या कहने आपके, झूठ में कितनी लज्जत होती है, इसका अंदाज़ा तो मैं ही लगा सकता हूँ। अब अगर आप तकलीफ करें तो बराए करम काशान से मेरी बात करवा दें। ओके, मैं देखती हूँ। वो रिसीवर टेबल पर रख कर पीछे मुड़ी तो काशान को अपने सामने पाकर भौंचका रह गई। वो उसे अजनबी नजरों से घूर रहा था।
آپ کا فون ہے۔ وہ شاید وہ ہکلا رہی تھی۔ کاشان نے کچھ کہے بنا ریسیور اٹھایا اور اپنے کان سے لگایا، لیکن اس کی نگاہیں مستقل اس کا طواف کر رہی تھی۔ اس کا دل نہ جانے کیوں دھڑکنے لگا اور وہ تیز تیز قدموں سے چلتی ہوئی اپنے کمرے میں آ گئی۔ اسے اپنے اوپر غصہ آ رہا تھا کہ کیوں اسے فون ریسیو کیا تھا، لیکن اب وہ کیا کر سکتی تھی؟ ناجیہ کے جانے کے بعد اب اس کا کاشان سے سامنا بہت کم ہوتا تھا۔ ویسے تو وہ سب سے الگ تھلگ رہتا تھا، لیکن اب کبھی کبھار سب کے ساتھ کھانا کھا لیا کرتا تھا۔ اب اسے نیشا سے شکایت بھی نہ تھی، یا شاید وہ خود اس سے کترانے لگی تھی، کیونکہ اب اس کی پیروی کرنے والی جو رخصت ہو چکی تھی۔ آج اس کا کالج جانے کا بالکل بھی موڈ نہیں تھا۔ ہدا ہدا کر کے بارش کے کچھ آثار پیدا ہوئے تھے، لیکن فائنل ایگزامز قریب تھے اور اسے ضروری نوٹس لینے تھے، اس لیے مجبوراً کالج جانا ہی پڑا۔ اس کی کالج وین مختلف راستوں سے لڑکیوں کو پک کرتی ہوئی کالج پہنچتی تھی۔ آج بھی معمول کے مطابق ایسا ہی ہوا۔ وہ وین کے شیشے سے سڑک پر گزرتی گاڑیوں کو دیکھ رہی تھی کہ اچانک سرمئی رنگ کی شراڈ دیکھ کر وہ متجسس ہوئی۔ اسے ذرا توجہ سے دیکھا تو وہ کاشان ہی تھا۔ اسے خیال آیا کہ صبح جب وہ وین میں سوار ہوئی تھی تو گاڑی پوش میں کھڑی تھی۔ یقیناً اس کے جانے کے بعد وہ گھر سے نکلا تھا، لیکن اس کے برابر میں فرنٹ سیٹ پر کوئی بیٹھا تھا، شاید کوئی لڑکی۔ اس کا دل بڑی زور سے اچھلا۔ کاشان ہنس ہنس کر اس لڑکی سے باتیں کر رہا تھا اور وہ لڑکی ریڈ سگنل نے اسے ان سے کچھ اور نزدیک کر دیا۔ نریمان، وہ سن سی ہو گئی۔ سفید یونیفارم میں ملبوس وہ نریمان ہی تھی۔ اف میرے خدا، یہ کہانی یہاں تک پہنچ گئی اور میں اس کہانی میں کہاں فٹ ہوں؟ کہیں نہیں، شاید میرے لیے بھی کوئی جگہ نہیں ہے۔ اسے اپنے آپ کو نارمل کرنے کی کوشش کی۔ ہری بتی جل اٹھی اور ٹریفک کا سیلاب پھر سے رواں ہو گیا، لیکن اس کے دل کی روشنی تو بجھ چکی تھی۔ اس کے اندر آنسوں کی بارش سے سب کچھ جل تھل ہو گیا تھا۔ اس کے ہونٹ سفید ہو رہے تھے، سرمئی شرار دور نکل گئی تھی، اس کا دھندلا ہیولا بھی اب اس کی نگاہوں سے اوجھل ہو چکا تھا۔ نیشا، آر یو آل رائٹ؟ اس کے برابر میں بیٹھی ہوئی غزل نے تشویش سے پوچھا۔ یس آئی ایم فائن۔ اس کے کپ کپاتے ہونٹوں سے بمشکل ادا ہوا، لیکن وہ جانتی تھی کہ وہ اب کبھی بھی فائن نہیں ہو سکتی۔ پہلے صرف شک نہیں اس کے وجود کو سہارا دے رکھا تھا، لیکن اب جب حقیقت نے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر دیکھا تو اس کی آنکھوں میں مرچیں سی بھر گئی۔ تکلیف کی شدت بڑھی تو پانی خود بخود آنکھوں سے جاری ہو گیا۔ وہ سارا دن اکیلی گراؤنڈ میں بیٹھی رہی۔ اس بے وفا نے بزرگوں کے فیصلے کو نہ صرف اپنے پیروں تلے روند ڈالا تھا، بلکہ اس کا دل بھی چھلنی کر دیا تھا۔ وہ کس زبان سے اس کے کارنامے ان کو سناتی جو اس کی آنکھوں میں اپنے خاندان کا سنہری مستقبل دیکھ رہے تھے۔ نریمان پورا دن کالج میں نظر نہیں آئی، شاید وہ کالج میں آئی ہی نہیں تھی۔ صبح سے آسمان پر چھائے بادلوں نے اب اپنا اثر دکھانا شروع کر دیا تھا۔ چھن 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 بارش کی شبنمی بوندوں نے ماحول میں جل ترنگ سے چھیڑ دیے تھے، لیکن اس کے دل میں تو خزاں نے ڈیرے ڈالے ہوئے تھے۔ آخری وین بھی جا چکی تھی اور وہ اپنے غم میں گھری بیٹھی تھی وہ تو کینٹین کی بوا کے کہنے پر اسے ہوش آیا۔ اسے اپنی رسٹ واچ پر نظر ڈالی تو 3 بج رہے تھے۔ اف، اتنی دیر ہو گئی۔ وہ پریشان ہو گئی۔ اس کی چھٹی تو 1:30 بجے ہو جاتی تھی۔ گھر والوں کی پریشانی کے خیال سے وہ تقریباً دوڑتی ہوئی کالج کے گیٹ سے نکلی۔ بارش خاصی تیز ہو چکی تھی، دور دور تک کسی سواری کا نام و نشان نہ تھا۔ ہاں البتہ پرائیویٹ گاڑیاں کبھی اس کے پاس سے گزرتے ہوئے زور سے ہارن بجاتی تو اچھل کر پیچھے ہو جاتی۔ ایسے موسم میں منچلوں کی تو بن آتی ہے، اب تو چاہے کوئی کتنا ہی ان کی حرکتوں سے پریشان ہو۔ بارش کا خوبصورت ماحول اسے زہر لگ رہا تھا۔ وہ رکشہ ٹیکسی کی تلاش میں چلتی ہوئی خاصی دور نکل آئی تھی۔ تیز ہارن پر وہ خوفزدہ ہو گئی۔ نیشا، موسلادھار پانی کی تیز آواز میں اسے دور سے اپنا نام سنائی دیا تو اسے پلٹ کر دیکھا۔ وہی سرمئی شراڈ اس کا منہ چڑھا رہی تھی، جس کے ایک ہی نظارے نے اس کا دل خون کر دیا تھا۔ ڈرائیونگ سیٹ پر کاشان ہی تھا۔ موسم کی سختی، لوگوں کا خوف، اکیلے پن کی دہشت، ان سب سے زیادہ اس سے نفرت کا جذبہ شدت سے اود کر آیا تھا۔ دوسری وہ بحری بنی چلتی رہی۔ نیشا، میں ہوں کاشان۔ وہ اس کے پیچھے ہلکی رفتار میں گاڑی چلا رہا تھا، لیکن بارش کی جل تھل سے زیادہ اس کی آنکھوں سے ایک سیلاب رواں تھا۔ اس کی چھوٹی سی ناک سرخ ہو رہی تھی۔ نیشا، وہ پھر چیخا، لیکن آج اس کا سارا غصہ، سارا روب اس کے سامنے ہیج تھا۔ اسے گاڑی روکی اور خود اتر کر اس کے پاس آیا اور سختی سے اس کا بازو تھاما۔ یہ کیا احمقانہ حرکت ہے؟ میں کب سے تمہیں آواز دے رہا ہوں اور تم بحری بنی ہو۔ کیا گھر نہیں چلنا یا یوں ہی سڑکوں پر اپنا تماشا بنوانا ہے؟ اس کا سفید یونیفارم بھیگ کر اس کے جسم سے چپک گیا تھا۔ میں آپ کے ساتھ نہیں جاؤں گی، چھوڑیے میرا ہاتھ۔ اس نے اپنی تمام تر کوششیں کی، لیکن وہ بے سود۔ وہ اپنے آپ کو اس کی گرفت سے آزاد کروانے میں ناکام رہی۔ کیوں نہیں جاؤ گی؟ تمہیں پتہ ہے گھر میں سب کتنا پریشان ہو رہے ہیں۔ وہ اس کے اس رویے پر حیران سا تھا، لیکن وہی سختی ہنوز قائم تھی۔
मैं आपके साथ नहीं जाना चाहती, छोड़ दे मुझे। वो रो रही थी और वो हैरान सा उसे देख रहा था। काशान ने उसे अपने दोनों बाजुओं से थाम लिया। उसका सर उसके सीने से पर टिक गया, उसका चेहरा झुका हुआ था। बारिश के शफाफ पानी ने उसकी सफेद रंगत को मजीद नुमाया कर दिया था। काशान के चेहरे पर कई रंग आए और गुजर गए। फिर अचानक उसका चेहरा सुत गया। निशा, शाबाश, घर चलो, वही होगा जो तुम चाहोगी। अल्फाज उसका साथ नहीं दे रहे थे और फिर वो उसे थामे गाड़ी तक लाया। सारा रास्ता वो रोती रही और वो सोचता रहा। नाजिया अपनी हनीमून ट्रिप से वापस आ चुकी थी। उसके आने की खुशी में सफिया बेगम ने एक शानदार दावत का इंतजाम किया। वो सबके लिए तोहफे भी लेकर आई थी। दादी जान, ये आपके लिए। उसे ऑफ वाइट खूबसूरत कश्मीरी शॉल दादी जान के आगे की। अरे मेरी जान, इस बुढ़ी जान के लिए हम वहाँ पैसे बर्बाद किए। दादी जान ने मुस्कुराते हुए शॉल पर हाथ फेरते हुए कहा, वाह बुढ़ी हूँ मेरी, हो मेरी दादी के दुश्मन। मेरी दादी तो लाखों में एक है। उसे झट अपनी बाहें उनके गले में डाल दी। ताया, अबू और ताई अम्मी अपनी बेटी को देख देख कर निहाल हुए जा रहे थे। अरे ये निशा कहाँ गायब है इतनी देर से। उसे अचानक निशा का ख्याल आया। किचन में रायता बना रही है, ताई अम्मा ने जवाब दिया। अच्छा, मैं किचन में ही जाकर उसकी खबर लेती हूँ। अपना गिफ्ट लिए बगैर ही चली गई। वो किचन में कामों में मसरूफ थी। नाजिया ने वही धावा बोल दिया। ये क्या बात है भाई, मैं कब से आई हुई हूँ और तुम हो कि एक बार ही जलवा दिखाकर ऐसी गायब हुई कि बस। हाँ, बस ये थोड़ा-सा काम रह गया है, फिर खाने के बाद बातें करेंगे, उसे देही फेरते हुए कहा। हाँ, मुझे तुमसे बहुत सारी बातें करनी है। अचानक नाजिया का लहजा कुछ बदल सा गया। कुछ कोई बहुत खास बात है? हाँ, ख़ास ही है, वो सोचती हुई किचन से निकल गई। खाने से फारिग होकर रहमान तो सबसे बातों में मसरूफ हो गए और वो उसे लेकर छत पर चली आई। नीले बसी आसमान पर चमकते सितारे अफसानवी मंजर पेश कर रहे थे। तुम्हें याद है नाजिया, हम दोनों यहाँ घंटों बातें किया करते थे। वो आसमान की वुसअतों को तक रही थी। हाँ, ये कौन सी पुरानी बात है। मेरी शादी को दिन ही कितने गुजरे हैं। फिर भी तुम्हारे जाने के बाद ऐसा लगता है कि जैसे सदियां बीत गई हों। उसने एक ठंडी सांस भरी। हाँ, बहुत कुछ बदल गया है, मैं नोट कर रही हूँ। वो उसके चेहरे को बगौर देख रही थी। मसलन, वो मुस्कुरा दी। निशा, मैं नोट कर रही हूँ कि तुम और भाई। नाजिया, प्लीज कोई और बात करो, निशा ने उसकी बात काटते हुए कहा। अच्छा, तो कोई और बात यह है कि आदर्श ने तुम्हें प्रपोज किया है, उसने निहायत इत्मीनान से कहा। आदर्श? वो जहरीला बुड़बुड़ाई। फिर उसे वही शरीर आंखों वाला याद आ गया जो उसकी मिर्चों भरी बातों का शेदाई था। हाँ, वो रहमान के पुराने दोस्त हैं। उन्हें तुम बहुत पसंद आई हो, लेकिन उन्हें तुम्हारी और भाई की मंगनी का इल्म नहीं था। मैंने जब उन्हें बताया तो वो बहुत शर्मिंदा हुए और हैरान भी, और उन्हें हैरान होना भी चाहिए था, इसलिए कि तुम दोनों के बीच जो दीवार है वो सिवाय हमारे घर के बुजुर्गों के सबको नजर आ जाती है। ये शायद हम पुरानी रिवायात में कुछ इस तरह जकड़े हुए हैं कि जज्बों और एहसासात के बारे में जानने की कोशिश ही नहीं करते। वो छत की मुंडेर पर कोहनियां टिकाए बगैर उसकी बात सुन रही थी। शादी से पहले मैं और तरह से सोचती थी, लेकिन शादी के बाद मेरी सोच कुछ और हो गई है निशा। डियर, मियाँ बीवी का रिश्ता तो बहुत प्यार, मोहब्बत और खुलूस के बंधन में बंधा होता है। और अगर इस रिश्ते में अना, नफरत या जबरदस्ती का अंसर शामिल हो जाए तो फिर शादी सिर्फ एक अहद बनकर रह जाती है या महज मजबूरी। इसीलिए मैंने अम्मी अब्बू को ये प्रपोजल बता दिया, लेकिन फैसला तुम्हारे हाथ में है। निशा, जो तुम चाहोगी वही होगा। अगर तुम अपनी बात मुकम्मल कर चुकी हो तो नीचे चलें, सब हमारा इंतजार कर रहे होंगे। ठीक है, चलो। नाजिया खामोशी से सीढ़ियों की जानी बढ़ी, लेकिन कई सवाल उसके दिल में उभर रहे थे। वो रात कितनी तारीख थी। आसमान पर अचानक काले खौफनाक बादल छा गए थे। हवा में भी कुछ तेजी थी। शायद तूफान भी आने वाला था, लेकिन उसके अंदर तो आंधियां सी चल रही थी। वो एक ऐसी टूटी कश्ती की मानी थी जो गहरे समुद्र के बीच खड़ी थी, जिसका कोई किनारा भी मुंतजिर न था। वो शिकस्त हुर्दा खिलाड़ी की मानिंद लड़खड़ा रही थी। उसने अपना सब कुछ हार दिया था, बचपन से लेकर जवानी तक। जिस मिट्टी के साधु को उसने पूजा वो सचमुच मिट्टी की मानिंद ही हर जज्बे से नाशना निकला। वो जिस पर अपना हक समझती आई थी उससे छीन लिया गया। वो जानती थी कि नरीमान ने उसे छीन लिया। वो उसकी मोहब्बत होने के अलावा एक मर्द भी था, ऐसे मर्द जिसे औरत की खूबसूरती और मासूम सरापे से ज्यादा दिल फरेब अदाएं जेर कर लेती हैं। उसकी गुफ्तगू में वो जेर बम ना था जिसकी माहिर नरीमान थी, और आखिरकार उसने उसे हासिल कर ही लिया था। मैं हार गई काशान, मैंने तुम्हें खो दिया, तुम मेरे नहीं हो। ऐसा क्यों हो रहा है मेरे साथ? नरीमान जीत गई, मैं हार गई। वो सिसक रही थी। बचपन की वो नन्ही सी सोने की अंगूठी उसकी मुट्ठी में दबी हुई थी, जो ताई अम्मा ने मंगनी की अंगूठी कहकर उसकी नन्ही सी उंगली में पहनाई थी। अब उस अंगूठी की हकदार मैं नहीं,
بلکہ کوئی اور ہے، اس لیے کہ وہ اس پتھر کا دل جیت نہ سکی۔ کوئی کون کہتا ہے کہ اتنے برسوں میں اگر پتھر پر بھی مسلسل پانی کے قطرے گریں تو پتھر میں بھی چھید ہو جاتا ہے، لیکن وہ تو شاید پتھر سے بھی سخت دل تھا۔ وہ جانتی تھی اب کئی آنکھیں اس کے مستقبل کے بارے میں اس سے سوال کریں گی، وہ کس کس کو جواب دے اور کس کس سے کہے کہ وہ اس کی تمام تر بے وفائیوں کے باوجود اپنے حق سے دستبردار ہونے پر راضی نہیں ہے۔ اور پھر اسے ایک فیصلہ کر لیا۔ رات کی تاریکی میں اس کے قدم دادی جان کے کمرے کی جانب بڑھ رہے تھے۔ رات کے 2 بج رہے تھے۔ وہ اپنے کمپیوٹر پر بیٹھا کچھ کام کر رہا تھا کہ اس کے کمرے کے دروازے پر کسی نے دستک دی۔ اس نے وال کلاک پر نظر ڈالی۔ اتنی رات گئے کون ہو سکتا ہے؟ شاید دادی جان ہو۔ ایک خیال اس کے دل میں ابھرا، یس کم ان پلیز۔ دروازہ دھڑ سے کھلا اور اس کی آنکھیں حیرت سے پھٹ گئیں۔ نیشا تم اس وقت؟ جی میں اس وقت۔ آپ حیران ہو رہے ہیں نا؟ اس کی نگاہوں سے وحشت ٹپک رہی تھی۔ کاشان نے محسوس کیا کہ جیسے اس کے قدم لڑکھڑا رہے ہوں۔ اس کے بال بکھرے ہوئے تھے، دوپٹہ بے ترتیب سا کندھے پر جھول رہا تھا۔ ایسے تو وہ کبھی بھی اس کے سامنے نہیں آئی تھی۔ میں آپ کو ہمیشہ تنگ کرتی آئی ہوں نا، ہمیشہ آپ کا نقصان کرتی آئی۔ میں جانتی ہوں کہ میں بہت فضول سی لڑکی ہوں جو کبھی بھی آپ کے دل میں گھر نہ کر سکی، لیکن قسم سے میں آپ سے بہت محبت کرتی ہوں۔ میں جانتی ہوں کہ آپ مجھ سے بالکل بھی محبت نہیں کرتے، آپ نریمان کو چاہتے ہیں۔ میں آپ دونوں کے بیچ میں نہیں آؤں گی، لیکن میں آپ کے سوا کسی اور کی ہو بھی نہیں سکتی۔ میں نے کبھی ایسا سوچا ہی نہیں تھا۔ اس کی آنکھیں نیند سے بوجھل ہو رہی تھی۔ وہ گھبرا کر سیٹ سے اٹھ کھڑا ہوا، اسے لپک کر اسے شانوں سے تھاما اور اسے ہلکا سا جھٹکا دیا تاکہ اس کے حواس بحال ہوں۔ نیشا تم ٹھیک ہو؟ بولو نیشا۔ نہیں کاشان، میں اب کبھی ٹھیک نہیں ہوں گی۔ میں آپ کے سوا کسی اور کی نہیں ہو سکتی۔ میں جانتی ہوں سب مجھے مجبور کرنے کی کوشش کریں گے کہ میں آدرش کی ہو جاؤں، لیکن کیسے؟ پر آپ بھی تو مجھے نہیں چاہتے۔ اس کا سر اس کے سینے پر ٹک گیا۔ وہ مدہوش ہوئی جا رہی تھی۔ نیشا، نیشا، ابو! وہ گھبرا کر پوری قوت سے چیخا۔ دادی جان کی سلیپنگ پیلز اپنا اثر دکھا رہی تھی۔ اسپتال کے کوریڈور میں سب اداس چہرہ لیے بیٹھے تھے۔ ہر لب پر اس کے لیے دعائیں تھیں، اور پھر ان سب کی دعائیں رنگ لائیں۔ وہ موت کے شکنجے سے لوٹ آئی تھی، ورنہ دادی جان کی نیند کی گولیوں کی پوری بوتل تو بآسانی اسے دوسرے جہان میں پہنچا دیتی۔ اگر آپ بر وقت پیشنٹ کو نہ لاتے تو شاید ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے تھے، ڈاکٹر تایابو کو بتا رہا تھا۔ شکر تیرا پروردگار۔ دادی جان کے سلوٹوں بھرے چہرے پر آنسو جمع تھے۔ انہوں نے جھٹ اپنا منہ دوپٹے سے پونچھا۔ خدا نے ان کی سن لی۔ ان کا دل تو تڑپ کر اس کی جان کے صدقے اپنا آپ واری ہو رہا تھا۔ وہ تو شکر ہی تھا کہ طیابہ کی پہنچ خاصی تھی، اور پھر ڈاکٹر بھی ان کا دوست تھا، ورنہ یہ تو سیدھا پولیس کیس تھا۔ ارے میری جان کیسی ہے؟ دادی جان نے اس کا ہاتھ اپنے بوڑھے ہاتھوں میں بڑی محبت سے تھاما تو ان کے لمس کی حدت اس کے وجود میں اترتی گئی۔ اپنے پیاروں سے بے پناہ محبت کا جذبہ اب کچھ نکھرا سا محسوس ہو رہا تھا۔ دادی جان مجھے معاف کر دیجیے۔ اس نے ان کی گود میں اپنا سر چھپا لیا۔ اس کی ہر سسکی اس بوڑھی ہاتھ ان کے دل پر وار کر رہی تھی۔ دادی اور پوتی دونوں آنسو بہا رہی تھی۔ ان کے گرد کھڑے تایابو، احمد علی، تائیمہ اور صفیہ بیگم کی آنکھیں بھی بھیگ رہی تھی۔ کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے میری بچی کہ انسان کو اپنے وجود کا احساس دلانے کے لیے حد سے بھی گزرنا پڑتا ہے، اور پھر ایک ہی دھچکے سے سارا کنبہ سہم کر پھر سے سمٹ جاتا ہے۔ پھر تو کیوں اکیلی جل رہی ہے؟ وہ اس کے بالوں میں انگلیاں پھیر رہی تھی۔ میری وجہ سے سب گھر والے بہت پریشان ہوئے۔ اس کی آواز دھیمی لیکن واضح تھی۔ اب یہ سوچ کر اپنی جان کیوں ہلکان کر رہی ہو بیٹا؟ صفیہ بیگم اپنی ساس کے ساتھ ہی بیڈ پر ڈگ گئی۔ میرا خیال ہے کہ اب اسے مزید ڈسٹرب نہ کریں اور آرام کرنے دیں۔ تایابو نے اپنا خیال پیش کیا تو سب نے اس کی تائید کی۔ وہ پیٹھ موڑے لیٹی خیالات میں گم تھی کہ آہستہ سے کمرے کا دروازہ کھلا اور کوئی اندر داخل ہوا۔ کوئی اس کے بالکل نزدیک آ کر کھڑا ہو گیا تھا۔ نیشا! کاشان کی آواز پر اس کا دل خوف سے کچھ سکڑ گیا، لیکن وہ یوں ہی بنی لیٹی رہی۔ میں جانتا ہوں کہ تم جاگ رہی ہو، لیکن مجھ سے ناراض ہو۔ تمہیں مجھ سے ناراض ہونے کا پورا حق ہے۔ میں بہت عجیب ہوں جو بچپن سے جاننے کے باوجود بھی تم کو سمجھ نہ سکا، یا شاید اس لیے بھی کہ میں تم کو اپنی ملکیت سمجھتا تھا، چاہے تم مجھ سے محبت کرتی یا نفرت، لیکن تم مجھے اپنی لگتی تھی۔ مجھے ضرورت ہی نہیں پڑی کبھی تمہیں یہ باور کرانے کی کہ میں تم سے محبت کرتا ہوں، اس لیے کہ مجھے اپنے ہی آپ سے یہ کہنا پڑا۔ بڑا عجیب سا لگتا تھا کہ میں اپنے آپ سے محبت کرتا ہوں۔ تم میری بات سمجھ رہی ہو نا؟ وہ اس کی باتیں ہونوکوں کی طرح سن رہی تھی۔ وہ خوف اور شرمندگی کا جذبہ جو رات نہ جانے کچھ بھگ جانے کی وجہ سے اس کے دل میں پیدا ہوا تھا، اب غائب ہو چکا تھا۔ وہ تو نہ تھا جو اس کو ڈانٹا کرتا تھا، طعنے زنی کرتا تھا، نریمان سے ہنس ہنس کر باتیں کرتا تھا، اور اس دن گاڑی میں نریمان کے ساتھ یہاں آ کر اس کے دل کی سوئی پھر ٹک ٹک بجنے لگی۔ ایسا تو نہیں
یہ صرف میرا دل رکھنے کی وجہ سے ایسا کہہ رہا ہو، شاید احساسی ندامت یا احساسی شرمندگی کے تحت کچھ توقف کے بعد وہ پھر گویا ہوا۔ تم غلط سمجھتی تھی کہ میں نریمان سے محبت کرتا ہوں۔ ان جیسی لڑکیوں سے تو مجھے گھن آتی ہے جنہیں اپنے آپ کو ایکسپوز کرنے کا شوق ہوتا ہے، جبکہ حقیقت تو یہ ہے کہ نریمان اور میرا دوست ایاز ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں، لیکن ایاز کے گھر والے نریمان جیسی بے باک لڑکی کو اپنی بہو بنانے پر راضی نہیں ہے۔ میں تو محض ایاز سے دوستی کی خاطر ان دونوں کے بیچ میں پل کا کام انجام دے رہا تھا، بلکہ وہ دونوں تو کورٹ میرج کرنے جا رہے تھے۔ وہ تو میں نے ہی نریمان کو سمجھایا کہ اس طرح جلد بازی میں اپنا مستقبل تاریک نہ کرے، فضول میں بدنامیاں کہیں مقدر نہ بن جائیں۔ وہ اس کے ان انکشافات پر حیران ہو رہی تھی، تو اس لیے اس دن نریمان کاشان کے ساتھ تھی اور میں بغیر کسی تحقیق کے اس کو نہ جانے کیا کچھ سمجھتی رہی۔ وہ دل ہی دل میں نادم ہو رہی تھی۔ نیشا، میں تو یہ سمجھا تھا کہ شاید تم آدرش میں دلچسپی لے رہی ہو، تمہارا اس دن کالج سے میرے ساتھ نہ آنے کی ضد کرنا، وہ رونا، میں تو یہی سمجھتا رہا کہ تم اور آدرش اور تمہیں کیا خبر کہ تم کو اور آدرش کو ایک ساتھ دیکھ کر میرے دل پر کیا بیتی تھی۔ اور جب ناجیہ نے مجھ پر آدرش کے پرپوزل کے بارے میں بات کی تو میرا دل بھوت سا گیا تھا۔ میں کیسے برداشت کر سکتا تھا کہ جس لڑکی کو بچپن سے ہی میں نے اپنے دل میں قید کر رکھا ہے اب منزل کے قریب پہنچ کر اسے آزاد کر دوں۔ لیکن میں تمہاری خوشی کی خاطر چپ رہا۔ اب ساری حقیقت کھل چکی تھی، فضا میں چھائے دھندلے بادل چھٹ چکے تھے، لیکن وہ اس کی بزدلی پر چیخ پڑی۔ کیوں چپ رہے تھے آپ؟ کیوں نہیں پوچھا تھا مجھ سے؟ اتنے لمبے چوڑے وجود کے ساتھ اتنی بزدلی کی حرکت کی آپ نے، اور اگر میں اپنی جان سے گزر جاتی تو میری قبر پر 2 پھول رکھ کر چل دیتے۔ یہی آپ کی مردانگی اور یہی آپ کی محبت تھی۔ وہ اچھل کر اٹھ بیٹھی تھی، اس کی خوبصورت آنکھوں میں تارے جھلملا رہے تھے۔ وہ گمسم سا کھڑا محبت کے اس روپ کو تک رہا تھا۔ واقعی وہ بزدل ہی تو تھا، اور اب اگر وہ یہ حرکت نہ کرتی تو کیا وہ چپ چاپ اسے آدرش کی ہونے دیتا؟ تم ٹھیک کہتی ہو، میں بزدل ہی تھا جو تم جیسی معصوم سی لڑکی سے کھل کر کبھی اپنی محبت کا اقرار ہی نہ کر سکا، کبھی یہ سوچ کر کہ تم کیا سوچو گی، اور کبھی تمہاری اسٹڈیز کا خیال کر کے کہ کہیں تم اور میں جلد بازی میں آگے نہ نکل جائیں۔ لیکن اب مجھے احساس ہو رہا ہے کہ تم اپنے نازک سے وجود کے ساتھ مجھ سے زیادہ بہادر ہو۔ وہ اس کے سامنے ہی بیڈ پر ٹک گیا۔ آپ نے مجھے بہت ستایا ہے۔ وہ اپنا منہ دونوں ہاتھوں سے ڈھانپے رو رہی تھی۔ نیشا پلیز مجھے معاف کر دو۔ وہ اس کے سامنے ہاتھ جوڑ رہا تھا۔ پلیز نیشا، اپنے لمبو جی کو معاف کر دو۔ اس نے کچھ اس انداز سے کہا کہ روتی ہوئی نیشا بے اختیار ہنس پڑی۔ وہ اسے کھلکھلاتا دیکھ کر وہ بھی ہنس دیا، اشک بار آنکھوں کے ساتھ مسکراتے لب، بڑا عجیب سا سنگم تھا۔ لیکن شاید یہی ان کے پیار کی شدت کی علامت بھی تھا۔ یہ سنبھالو اپنی منگنی کی انگوٹھی جو تم نے کل رات گرا دی تھی۔ کاشان نے بچپن کی چھوٹی سی سونے کی انگوٹھی اس کے سامنے کی۔ لیکن یہ تو میرے چھوٹی ہے۔ اسے بچوں کی طرح اپنے ہاتھ سے آنسو صاف کیے۔ اسی لیے آج صبح ہی میں نے تمہارے لیے نئی انگوٹھی خریدی ہے، اور مجھے امید ہے کہ یہ تمہارے فٹ آئے گی۔ ذرا اپنا ہاتھ تو دو۔ اس نے اپنی پینٹ کی جیب سے مخملی ڈبیا میں سے انگوٹھی نکالی۔ نیشا نے اپنا سیدھا ہاتھ اس کی جانب بڑھایا۔ کاشان نے وہ نازک سی انگوٹھی اس کی درمیانی انگلی میں پہنائی۔ اس نازک سی انگوٹھی کے وسط میں ایک ننھا سا ہیرا دمک رہا تھا۔ یہ تو بہت قیمتی ہے، لیکن تمہارے پیار سے زیادہ نہیں۔ کاشان نے آگے بڑھ کر اس کے ہاتھ کو چوم لیا تو وہ شرما گئی۔ آخر اس کا پیار جیت گیا تھا۔ میں ابھی جا کر دادی جان سے کہتا ہوں کہ اب مزید ہماری شادی کو لیٹ نہ کریں، اس لیے کہ اب میں مزید ولن برداشت نہیں کر سکتا۔ وہ چہک رہا تھا اور نیشا دل ہی دل میں مسرور ہو رہی تھی۔ تنہائی کی طویل رات کے بعد اب ملن کی سحر مسکرا رہی تھی۔